अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं इमरान सीरीज के नावल हाफिज के चौथे हिस्से के साथ। ये नावल तंज़ व मज़ाक, तजस्सुस और फाइटिंग से भरपूर है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि उर्दू सफ़ा चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तस्वीर के प्रिंट में आधा चेहरा एक लड़की का था और आधा एक मर्द का था। दोनों ही नौजवान थे। लड़की को देखते ही कर्नल अफरीदी ने पहचान लिया था। वो चेहरा रेड कोबरा के लेडी एजेंट जैकोलीन का था, जबकि दूसरा चेहरा रेड कोबरा के दूसरे एजेंट जेरोल्ड का था। इस तस्वीर में तो जेरोल्ड और जैकोलीन के चेहरे दिखाई दिए थे। इसमें मुसलमानों की हलाकत का राज कहाँ छुपा हुआ था? इमरान ने हरे भरे लहजे में कहा। एक प्रिंट इसके हाथ में और दूसरा कर्नल अफरीदी के हाथ में था, जिसे वो दोनों गौर से देखने की कोशिश कर रहे थे। दोनों डॉट प्रिंट्स हैं। हो सकता है कि डॉट्स में कुछ छुपा हुआ हो, कर्नल अफरीदी ने गौर से तस्वीर देखते हुए कहा। इसके लिए तो खुर्दबीन का ही इंतजाम करना पड़ेगा। खुर्दबीन के बगैर ये मसला हल नहीं होगा, इमरान ने कहा। तो करो इंतजाम, क्या सोच रहे हो? कर्नल अफरीदी ने कहा तो इमरान टाइगर की तरफ देखने लगा, जो एक तरफ बड़े मुअद्दबाना अंदाज में खड़ा था। खाना खाकर कैप्टन हमीद कासिम को एयरपोर्ट छोड़ने के लिए चला गया था। उसके जाने की कुछ ही देर के बाद टाइगर प्रिंट्स ले आया था और उसने दोनों प्रिंट्स इमरान को दे दिए थे, जिसमें से एक प्रिंट इमरान ने खुद रख लिया था और दूसरा कर्नल अफरीदी को दे दिया था। और वो काफी देर से इन तस्वीरों को देख रहे थे। इमरान को अपनी तरफ देखता पाकर टाइगर ने इस बात में सर हिलाया और मुड़कर बैरूनी दरवाजे की तरफ बढ़ने लगा। सुनो, इमरान ने उसे जाते देख कर कहा तो टाइगर रुक गया और वापस इमरान के पास आ गया। यस बॉस, टाइगर ने बड़े मुअद्दबाना लहजे में कहा। ये प्रिंट साथ ले जाओ, अगर खुर्दबीन से कुछ नजर आए तो इसे नोट कर लेना और तहरीरी शक्ल में ले आना, इमरान ने कहा तो टाइगर ने इस बात में सर हिला दिया और इसे प्रिंट लेकर अपनी जेब में रखा और एक बार फिर मुड़कर बैरूनी दरवाजे की जानिब हो लिया। कर्नल अफरीदी बददस्तूर तस्वीर का मुशाहिदा करने में मसरूफ था। आप कुछ देर आराम कर ले, मैंने टाइगर को तस्वीर दे दी है, अगर तस्वीर में कुछ हुआ तो वो निकाल लाएगा, इमरान ने कहा। नहीं, मुझे आराम की जरूरत नहीं है, जब जरूरत होगी तो मैं तुमसे पूछे बगैर तुम्हारे बेडरूम में चला जाऊंगा, कर्नल अफरीदी ने खुशगवार लहजे में कहा तो इमरान ने मुस्कुराकर इस बात में सर हिला दिया। गुर्ज ये हुई ना बात, इमरान ने खुश होकर कहा। अगर तुम्हारी जेब पर भार ना पड़ता हो तो एक मग काफी ही पिला दो, कर्नल अफरीदी ने कहा। भार तो पड़ता है, लेकिन पीरो मुर्शिद की खिदमत करना भी फर्ज है। फर्ज अदा हो जाए, बाकी उधार में आने वाली चीजों का बिल देख कर तो मैंने रोना ही है, वो बाद में रोता रहूंगा, इमरान ने कहा तो कर्नल अफरीदी बेइख्तियार हंस पड़ा। इमरान ने सुलेमान को आवाज दी तो वो अलादीन के जिन की तरह नमूदार हो गया। उसके हाथों में कॉफी के 2 मग थे। उसने अंदर आकर बड़े इत्मीनान भरे अंदाज में एक मग कर्नल अफरीदी और दूसरा इमरान के सामने रख दिया। उसे इतनी जल्दी कॉफी बनाकर लाते देखकर इमरान के साथ साथ कर्नल अफरीदी भी हैरान हो रहा था। इतनी जल्दी कि तुम्हारे हाथ अलादीन के चिराग का जीन आ गया है, जिसने न सिर्फ हमारी बात तुम्हारे कानों तक पहुंचा दी थी, बल्कि एक लम्हे में तुम कॉफी भी बना लाए हो, इमरान ने सुलेमान की तरफ आंखें फाड़ फाड़ कर देखते हुए कहा। मैंने पहले ही कॉफी बना ली थी। मुझे मालूम है कि खाना खाने के बाद कर्नल साहिब कॉफी पीते हैं। इसे कॉफी आने में इधर आ ही गया था कि कर्नल अफरीदी ने आपसे फरमाइश कर दी तो मैं इन्हीं कदमों से वापस किचन में चला गया था और आपकी आवाज देने तक में कॉफी मगों में डालकर सिटिंग रूम की तरफ बढ़ आया था, सुलेमान ने मुस्कुराते हुए कहा। गुड शो, इसे कहते हैं फर्माबरदारी। मैं तो कहता हूँ पीरो मुर्शिद, अब मेरी ही फ्लैट में पड़ाव डाल लें और कुछ नहीं तो मुझे बिन मांगे चाय, कॉफी और खाने पीने को तो मिलता रहेगा, और वो भी वक्त पर, इमरान ने कहा तो कर्नल अफरीदी हंस पड़ा। कर्नल साहिब को बेशक आप यहाँ रोक लें, मैं इनकी वजह से आपकी खिदमत भी करता रहूंगा, लेकिन ये याद रखें कि सामान का बिल आपको ही चुकाना है, चाहे आज चुकाएं या कल, सुलेमान ने कहा तो इमरान बेइख्तियार अपने सर पर हाथ फेर कर रह गया, जबकि कर्नल अफरीदी की मुस्कुराहट गहरी हो गई। तुम दोनों कम अज कम मुझे चक्कर ना दिया करो, मैं तुम दोनों की रग रग से वाकिफ हूँ, कर्नल अफरीदी ने हंसते हुए कहा। सुन लिया आगा सुलेमान पाशा, तुमने? पीरो मुर्शिद तुम्हारी रग रग से वाकिफ हैं। ये जानते हैं कि तुम किस तरह मेरी जमा पूंजी पर डाके डालते हो और मुझे मुफलिस बनाकर अपने अकाउंट्स भरते रहते हो। इन अकाउंट से अगर कुछ दिन तुम्हारे लिए और पीरो मुर्शिद के लिए कुछ खर्च कर दोगे तो तुम्हें क्या फर्क पड़ेगा? वो क्या कहते हैं कि समुद्र से अगर चंद बूंदे निकाल ली जाएं तो इससे न समुद्र को फर्क पड़ता है और न उसकी रवानी में कोई खलल आता है, इमरान ने कहा। आप फिक्र ना करें, आप दोनों की खिदमत करने के लिए मुझे अपने समुद्र से बूंदे निकालने की जरूरत नहीं पड़ेगी। मैंने आपकी चेक बुक पर आपके साइन कर रखे हैं, जितनी जरूरत होती है मैं उससे दुगने निकाल लाता हूँ और जो बच जाते हैं इसमें मेरे समुद्र की बूंदों में इजाफा ही होता है, कमी नहीं होती, सुलेमान ने तरकीब बतरकीब जवाब देते हुए कहा तो इमरान खसियानी हंसी हंसना शुरू हो गया।
دیکھ لے پیرو مرشد، آپ کے ہوتے ہوئے بھی یہ مجھے ٹھگنے سے باز نہیں آ رہا، عمران نے کہا۔ چور کو مور نہ پڑے ایسا تو ممکن ہی نہیں ہے برخوردار، تم سپر فیاض سمیت دوسروں کو ٹھگتے رہتے ہو، تمہارے بلیک منی کو اگر سلیمان وائٹ کر دیتا ہے تو کیا فرق پڑتا ہے، اور کچھ نہیں تو اسے تمہارے گناہ ہی جھڑتے ہیں۔ کرنل فریدی نے کہا تو عمران نے رونے والی صورت بنا لی، جبکہ سلیمان تھینک یو کرنل صاحب کہہ کر کچن میں کی طرف بھاگ گیا۔ آپ میرے فلیٹ میں میرے جاںبدار اور ظالم ملازم کو ساتھ دے رہے ہیں، یہ تو سراسر زیادتی ہے پیرو مرشد، عمران نے احتجاجی لہجے میں کہا۔ میں کسی کا ساتھ نہیں دے رہا، میں تو وہی کہہ رہا ہوں جو دنیا کہتی ہے، کرنل فریدی نے کہا۔ کیا کہتی ہے دنیا؟ عمران نے کہا۔ جیسا استاد ویسا چیلا، کرنل فریدی نے کہا، اور عمران ایک طویل سانس لے کر رہ گیا۔ انہیں باتیں کرتے ابھی تھوڑی ہی دیر گزری تھی کہ ٹائیگر وہاں پہنچ گیا۔ اس کے ہاتھوں میں 2 لفافے تھے، اس نے ایک لفافہ عمران اور دوسرا کرنل فریدی کی طرف بڑھا دیا۔ ڈاٹ پرنٹس پر جو تحریر تھی وہ ڈائٹنگ کورس میں تھی، میں نے ڈائٹنگ کورس ڈی کوڈ کر دیے ہیں اور اس کے 2 پرنٹ نکال کر لے آیا ہوں تاکہ آپ اور کرنل صاحب ایک ساتھ پڑھ سکیں، ٹائیگر نے کہا تو عمران اور کرنل فریدی نے اس بات میں سر ہلا دیے اور پھر وہ لفافے سے پرنٹڈ پیپر نکال کر انہیں پڑھنا شروع ہو گئے۔ ہوں وہی بات ہوئی، یہ سب ہمیں انہیں جزائر پر بھیجنے کے لیے چکر چلایا جا رہا ہے، کرنل فریدی نے منہ بنا کر کہا۔ جی ہاں، اب تو اس میں شک کی کوئی گنجائش باقی نہیں رہ گئی کہ کرنل براؤن ہمیں جان بوجھ کر ان جزائر کی طرف بھیج رہا ہے۔ اس تحریر میں صاف صاف لکھا گیا ہے کہ جزیرہ ہوان اور جزیرہ کران میں 2 پاور مشینیں لگائی گئی ہیں جو سیٹلائٹ کے ساتھ لنکڈ ہیں، اور ان مشینوں میں پاور آئیز لگی ہوئی ہیں جس سے کافرستان اور پاک ایشیا کے ایک ایک حصے کو سرچ کیا جا رہا ہے۔ جزیرہ کران پر موجود پاورز مشین کافرستان کے مسلمانوں کو سرچ کر رہی ہیں اور جزیرہ ہوان سے پاک ایشیا مسلمانوں کو سرچ اور انہیں مارک کیا جا رہا ہے۔ پاور مشینیں دونوں ممالک کے تمام انسانوں کے مائنڈز ہیک کریں گی اور پھر مشینیں کمپیوٹرائزڈ نظام کے تحت خود ہی اس بات کا فیصلہ کریں گے کہ ان میں کون مسلمان ہے اور کون نان مسلم۔ جو مسلمان ہوگا مشین اس انسان کی فیڈنگ ہو جائے گی اور انہیں پاور مشینوں سے کافرستان اور پاک ایشیا پر سیٹلائٹ سے لنک کر کے ایسی شعاعیں فائر کی جائیں گی جن کی ضد میں آنے والا ہر مسلمان ایک لمحے میں جل کر راکھ ہو جائے گا۔ شعاعیں صرف انہی انسانوں پر اثر انداز ہوں گی جن کی پاور مشینوں میں بطور مسلمان مارکنگ ہوگی، دوسری قوم پر ان شعاع کا کوئی اثر نہیں ہوگا۔ تحریر میں یہ بھی لکھا گیا ہے کہ عمران اور کرنل فریدی نے جلد سے جلد جزیرہ کران اور جزیرہ ہوان میں جا کر ان مشینوں کو تباہ نہ کیا تو پھر پاک ایشیا کافرستان کے بعد ان مشینوں سے پوری دنیا کے مسلمانوں کو نشانہ بنایا جا سکتا ہے۔ دونوں مشینوں کو چونکہ حال ہی میں ان جزائر پر ایڈجسٹ کیا گیا ہے اور ان کا خلا میں موجود دنیا کے تمام سیٹلائٹ سے لنک کر دیا گیا ہے، اور پاک ایشیا اور کافرستان میں چونکہ کروڑوں مسلمان ہیں اس لیے ان کا ڈیٹا فیڈ کرنے میں مشین کو وقت لگ رہا ہے، لیکن جیسے ہی ڈیٹا فیڈنگ کا عمل پورا ہوگا مشین سے ایک ریس فائر کر دی جائیں گی کہ دونوں ممالک کے مسلمانوں کو موت سے بچنے کا کوئی راستہ نہیں ملے گا، چاہے انسان زمین پر ہو یا زمین کے نیچے، یہاں تک کہ قاتل ریس سمندر کی گہرائیوں میں بھی چھپے ہوئے انسان کو بھی ہلاک کر دیں گے۔ عمران نے خط کی تفصیل بتاتے ہوئے کہا۔ ہاں، خط لکھنے والے نے اپنا نام گمنام رکھا اور صرف اتنا لکھا ہے کہ وہ یہ راز اپنی جان پر کھیل کر اپنے 2 ساتھی یاجوج اور ماجوج کے ہاتھ بھجوا رہا ہے، اور اس کی یہی دعا ہے کہ یہ تحریر کسی طرح ہم تک پہنچ جائے، جبکہ ہمیں ان دونوں ایجنٹوں کا علم ہو چکا ہے کہ کس ایجنسی سے تعلق رکھتے ہیں۔ اس تحریر میں ہمیں صرف اس بات پر اکسایا گیا ہے کہ ہم ان جزائر پر جائیں اور وہاں جا کر ان پاور مشینوں کو تباہ کریں، کرنل فریدی نے کہا۔ کروڑوں اربوں انسانوں کے مائنڈز کو ایک ساتھ ہیک کرنا اور پھر ایک ایسی ریس فائر کرنے سے کافرستان اور پاک ایشیا میں سے مسلمان ہی نشانہ بنے، یہ بات مجھے ہضم نہیں ہو رہی ہے، عمران نے کہا۔ بالکل مجھے بھی یہ بات بناوٹی معلوم ہو رہی ہے اور گھوم پھر کر ہر بات اس طرف آتی ہے کہ ہم کسی طرح سے ان جزائر پر پہنچ جائیں، کرنل فریدی نے کہا، تاکہ ریڈ کوبرا کو ہمیں شکار کرنے کا موقع مل سکے۔ عمران نے کرنل فریدی کی بات مکمل کرتے ہوئے کہا۔ ہاں، لیکن یہ ہو سکتا ہے کہ ہمیں اس طرف لے جانے کے ساتھ ساتھ واقعی کوئی ایسا کھیل کھیلا جا رہا ہو جس سے دونوں ممالک کے مسلمانوں کو نقصان پہنچ سکتا ہو، کرنل فریدی نے سوچتے ہوئے لہجے میں کہا۔ کیا مطلب؟ عمران نے سوچ کر کہا۔ تفصیل میں جو کچھ بتایا گیا ہے یہ 100% غلط بھی نہیں ہو سکتا، ممکن ہے کہ کرنل براؤن نے تفصیل اسے بتائی ہو تاکہ ہم ہر حال میں ان جزائر کی طرف جانے پر مجبور ہو جائیں اور اس کام کا سر انجام دینے کے وہ کہیں اور پہنچ گیا ہو۔ میرا مطلب ہے کہ اس نے جن پاور مشینوں کا ذکر کیا ہے جزائر میں وہ مشینیں شاید نہ ہو، لیکن ایسی کوئی مشین اگر کسی اور جگہ موجود ہو جس کی نگرانی خود کرنل براؤن کر رہا ہو تو پھر سوچا ہو کہ کیا ہو سکتا ہے۔ ہم ان جزائر میں الجھے رہ جائیں گے اور ادھر کرنل براؤن کو اتنا موقع مل نہ جانا چاہیے کہ وہ مشین کے ذریعے وہ سب قرض گزرے گا جو وہ کرنا چاہتا ہے، کرنل فریدی نے کہا۔ ہاں، ممکن ہے کہ مسلمانوں کو ہلاک کرنے کے لیے کرنل براؤن کوئی منصوبہ بنا رہا ہو، لیکن مشین اور بھی کروڑوں انسانوں کے مائنڈ کو ہیک کرنے والی مشین ہے جس سے پتہ چل سکے گا کون مسلمان ہے اور کون نہیں۔ ایسا کیسے ممکن ہے؟ اگر ایسا ہوتا تو انہیں سے مسلمانوں کو ہی ہلاک کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ اس مشین سے تو پوری دنیا کے اپنے قبضے میں لے سکتے تھے۔ جو ملک ان کے حکم کو غلام بن جائے انہیں وہ کچھ نہیں کہیں گے، اور جو ملک ان کے غلام بننے سے انکار کر دیں
اس ملک کے انسانوں کے مائنڈ ہیک کر لیں، وہ قاتل شعاؤں سے ان کا خاتمہ کر دیں گے۔ ایک دو ممالک میں بھی ایسا ہو گیا تو پوری دنیا کریمیا کے ساتھ ساتھ اسرائیل کے سامنے بھی گھٹنے ٹیکنے پر مجبور ہو جائے گی، عمران نے کہا۔ ممکن ہے کہ پاک کافرستان کے مسلمانوں کو فرسٹ ٹارگٹ کر کے وہ دنیا پر اپنی طاقت کا ہی روپ ڈالنا چاہتے ہوں۔ جب دو ممالک ایک ساتھ کروڑوں مسلمان جل کر ہلاک ہو جائیں گے تو پھر کون سا ایسا ملک ہوگا جو ان کے سامنے ہتھیار نہیں ڈالے گا؟ کریمیا اور اسرائیل کافرستان کے دوست ہیں، لیکن کافرستان میں رہنے والے مسلمانوں کے وہ اتنے ہی بڑے دشمن ہیں جو پاک ایشیا کے ساتھ مل کر ان دونوں ممالک کے لیے خطرناک ثابت ہو سکتے ہیں۔ اس سے شاید وہ دونوں ممالک کے ہی مسلمانوں کو ٹارگٹ کر رہے ہیں تاکہ نہ رہے بانس اور نہ بجے بانسری، کرن افریدی نے کہا۔ آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، ہمیں کم از کم کریمیا اور اسرائیل سے بھلائی کی کوئی امید نہیں رکھنی چاہیے، اور ہمیں اس بات کو بھی نہیں بھولنا چاہیے کہ کرن براؤن کی ان دونوں سرگرمیوں میں کیا ہے۔ اور وہ کریمی صدر کے ساتھ اسرائیل بھی چکر لگا رہا ہے اور اس کا اسرائیل پریزیڈنٹ اور پرائم منسٹر سے بھی بہت میل ملاپ ہو رہا ہے۔ سازش تو وہ بہرحال کر رہے ہیں، جو واقعی یہ بھی ہو سکتی ہے کہ ان کے سائنسدانوں نے مل کر ایسی پاور مشین بنا لی ہو جو واقعی دنیا بھر کے مسلمانوں کے لیے خطرہ ثابت ہو سکتی ہے، یا پھر وہ کچھ ایسا کر رہے ہیں جسے مسلمانوں پر نیا اور خوفناک عذاب مسلط کر سکے۔ بہرحال اس بات کو تو تبھی پتہ چل سکتا ہے جب کرن براؤن ہمارے ساتھ آئے گا اور اس کا منہ کھلوایا جائے گا، عمران نے کہا۔ ایک بات میری سمجھ میں نہیں آ رہی ہے، عمران نے کہا۔ کون سی بات برخدا؟ کرن افریدی نے پوچھا۔ اگر کرن براؤن کا کافرستان اور پاک ایشیا کے تمام مسلمانوں کو ایک ساتھ ہلاک کرنا چاہتا ہے تو ہم دونوں بھی مسلمان ہیں، ہمیں وہ کافرستان اور پاک ایشیا سے دور کیوں بھجوانا چاہتا ہے؟ ہماری لاقت بھی تو باقی مسلمانوں کے ساتھ ایک ہی وقت میں ہو سکتی ہے، عمران نے کہا۔ ہاں، تمہاری اس بات میں بہت وزن ہے، مجھے سوچنے دو، کرن افریدی نے کہا اور آنکھیں بند کر کے سرگوشی کی پشت لیٹ گیا۔ پھر وہ مرشد شاید مراقبہ کر رہے ہیں، عمران نے زیر لب کہا تو کرن افریدی نے فوراً آنکھیں کھول کر عمران کی طرف دیکھا اور پھر آنکھیں موند لی۔ عمران، کرن افریدی نے کہا۔ یس پیرو مرشد، عمران نے چاقو چوبند لہجے میں کہا۔ تمہارے فاؤنڈیشن مائیکل اور گراہم پراؤن نے رپورٹس دی تھی، وہ تو مجھے یاد ہیں، اب ذرا ورلڈ کراس آرگنائزیشن کے چیئرمین نارٹ کے ساتھ تمہاری جو باتیں ہوئی تھیں انہیں دہراؤ۔ کرن افریدی نے آنکھیں بند کیے ہوئے عمران سے مخاطب ہو کر کہا تو عمران نے ان کے سامنے چیئرمین نارٹ کی بتائی ہوئی تفصیل دہرانی شروع کر دی۔ کچھ سمجھ میں آیا؟ عمران نے پوچھا۔ ہاں، اب سمجھ میں سب کچھ آ گیا ہے برخدا، کرن افریدی نے کہا اور مسکراتے ہوئے عمران کی طرف دیکھنے لگا۔ مجھے بھی سمجھ آ گیا ہے پیر مرشد، عمران نے جواباً مسکرا کر کہا۔ کیا سمجھ آیا ہے تمہیں؟ کرن افریدی نے چونک کر کہا، یہی کہ آپ کا مراقبہ باکمال ہے۔ چیئرمین نارٹ نے میری باتوں کی تفسیر کرن براؤن کو بھجوائی ہوگی، وہ کٹر یہودی ہے اور کرن براؤن کو اس بات کا خطرہ ہوگا کہ کہیں ہمیں اس کی سازش کا علم نہ ہو جائے اور ہم اس کی راہ پر نہ لگ جائیں، اس لیے وہ ہمیں فوری طور پر ہلاک کرنا چاہتا ہے، جس کے لیے اس نے 2 جزائر میں ہمارے لیے موت کے بہرحال جال بھلا دیے ہیں۔ وہ یہی چاہتا ہے کہ ہم ان جزائر میں جا کر الجھ رہے ہیں اور وہ اپنے سارے کام کر کے مکمل کر دے، عمران نے کہا۔ گڈ شو، واقعی تم ذہین ہو، کرن افریدی نے مسکرا کر کہا۔ آپ سے زیادہ نہیں، عمران نے قوائی لڑکیوں کی طرح شرما کے کہا تو کرن افریدی بے اختیار مسکرا دیا۔ اب ہمیں کرن براؤن تک پہنچنے کے لیے اس کے راستوں پر ہی چلنا پڑے گا، کرن افریدی نے عمران کی طرف بغور دیکھتے ہوئے کہا۔ اس کے راستوں پر؟ ایسا آپ شاید یہ کہنا چاہتے ہیں کہ ہمیں ان جزائر کی طرف ہی جانا ہوگا جہاں کرن براؤن نے ہمارے لیے موت کے جال بچھا رکھے ہیں، عمران نے کہا۔ ہاں، تاکہ کرن براؤن کو یہی لگے کہ ہم اس کی گیم کو سمجھ نہیں سکیں، اس سے جال میں پھنس گئے ہیں۔ ایسا کرنے سے وہ مطمئن ہو جائے گا اور اپنے پروگرام پہ اسی طرح سے عمل پیرا رہے گا۔ اگر اسے اس بات کا پتہ چل گیا کہ ہم اس کا کھیل سمجھ چکے ہیں تو وہ سارا پروگرام تبدیل کر دے گا اور ایسے غائب ہو جائے گا کہ اسے ڈھونڈنا مشکل ہو جائے گا۔ وہ ہمیں ڈاج دینے کے چکر میں اور ہم اس کے کھیل کو اس کے مطابق کھیلیں گے تو ہمارے سامنے اسے بہت سے راستے کھل جائیں گے جو ہمیں ہاف فیس یا کرن براؤن تک پہنچا سکتے ہیں، کرن افریدی نے مسلسل بولتے ہوئے کہا۔ آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، کرن براؤن جو کسی سے رابطے میں ہو یا نہ ہو لیکن وہ شکاریوں سے رابطے میں ضرور رہتا ہوگا اور ہم ان شکاریوں کے ذریعے کرن براؤن کا پتہ چلا سکتے ہیں۔ اس کے بعد بس کرن براؤن کے ہاتھ لگنے کی دیر ہے کہ ہم اس کا نہ کوئی منصوبہ رہے گا اور نہ ہی اس کا کوئی ہاف فیس، عمران نے کہا۔ ہاف فیس کا نام ہمیں محض راہ سے بھٹکانے کے لیے طور پہ لیا جا رہا ہے، جبکہ یہ ساری پلاننگ ریڈ کوبرا کی ہے، کرن افریدی نے کہا۔ ریڈ کوبرا سے مجھے یاد آیا کہ ریڈ کوبرا ایجنسی کا سربراہ بظاہر کرن براؤن ہے، لیکن اس کے پیچھے کوئی اور بھی موجود ہے جو گرانڈ ماسٹر ہے اور وہی خود کو ریڈ کوبرا کہلواتا ہے۔ اب یہ ریڈ کوبرا ہے کون اور کہاں رہتا ہے، اس کے بارے میں اب تک کچھ معلوم نہیں ہو سکا۔ وہ کبھی کسی کے سامنے نہیں آیا، اس نے ریڈ کوبرا ایجنسی کے تمام اختیار کرن براؤن کے سپرد کر رکھے ہیں، لیکن کرن براؤن ریڈ کوبرا کے مشورے کے بغیر کوئی بھی کام نہیں کر سکتا۔ اگر اس سارے کھیل اور مسلم امہ کو نقصان پہنچانے کے پیچھے ریڈ کوبرا ایجنسی کا ہاتھ ہے تو پھر اس میں گرانڈ ماسٹر ضرور شامل ہے، عمران نے کہا۔ ہاں، یہ ریڈ کوبرا کے بارے میں تو میں نے بھی سنا ہوا ہے، لیکن چونکہ فرنٹ پر کرن براؤن ہی موجود ہے اس لیے میں نے کبھی ریڈ کوبرا پر توجہ نہیں دی تھی، کرن افریدی نے کہا۔ ریڈ کوبرا سوائے کرن براؤن کے کسی سے رابطے میں نہیں رہتا، اس نے خود کو چھپایا ہوا ہے۔ ہمیں اگر کریمیا اور اسرائیل کے مسلم امہ کی حفاظت ہونے والی مشترکہ سازش کو روکنا ہے تو پھر ہمارے کرن براؤن کے ساتھ ساتھ ریڈ کوبرا تک بھی پہنچنا ضروری ہوگا، ورنہ سب کچھ ہاتھ آنے کے باوجود ہم خالی ہی ہاتھ ہی رہ جائیں گے اور ریڈ کوبرا ہر وہ کام کر سکتا ہے جو کرن براؤن کے اختیار میں ہے، عمران نے کہا۔ اس کا مطلب ہے کہ ریڈ کوبرا تک پہنچنے کے لیے بھی ہمیں کرن براؤن تک پہنچنا ہوگا۔ تم بتا رہے ہو کہ اس کے بارے میں سوائے کرن براؤن کے اور کوئی نہیں جانتا، تو پھر ہمارے لیے کرن براؤن کی اہمیت اور زیادہ بڑھ گئی ہے۔ ویسے ایک ایسا ذریعہ ہے جس کی مدد سے ہم ریڈ کوبرا تک پہنچ سکتے ہیں اور مسلمانوں کے خلاف ہونے والی گھناؤنی سازش کو روک سکتے ہیں، کرن افریدی نے کہا۔ جی ہاں، اس سے ہمیں اس معاملے کو فیک نہیں سمجھنا چاہیے، ہمیں جو کرنا ہے جلد از جلد کرنا ہوگا ورنہ کچھ بھی ہو سکتا ہے۔
جب تک کرنل براؤن ہمارے ساتھ ہاتھ نہیں لگ جاتا اصل سازش کا بھی ہمیں کچھ پتہ نہیں چل سکتا۔ مجھے یقین ہے کہ اگر کرنل براؤن نے ہمیں ہلاک کرنے کے لیے 2 جزائر میں پکنک کی ہے تو اس کے لیڈی ایجنٹ جیکولین اور جنرال کو اس کھیل کے بارے میں کچھ بھی نہیں بتایا گیا ہوگا، اور نہ ہی ان سے یہ پتہ چل سکتا ہے کہ کرنل براؤن اور ریڈ کوبرا مسلمانوں کے خلاف کیا پلاننگ کر رہے ہیں، عمران نے کہا۔ میں سمجھ رہا ہوں لیڈی ایجنٹ جیکولین اور جنرال سے ہمیں سوائے اس بات کے اور کوئی فائدہ نہیں اٹھا سکتے کہ کرنل براؤن کہاں ہے، اور ہمارے لیے یہی کافی ہے کہ ان سے ہمیں کرنل براؤن کا پتہ چل سکے۔ اس کے بعد کیا کرنا ہے وہ ہم بعد میں دیکھ لیں گے، کرنل فریدی نے کہا۔ تو پھر آپ کس جزیرے کی طرف جانا پسند کریں گے، عمران نے کہا۔ میں جو دانہ ڈالا گیا ہے اس کے مطابق جزیرہ قرآن سے کافرستانی مسلمانوں کو نشانہ بنایا جائے گا، اور جزیرہ ہوان سے پاکستان کے مسلمانوں کو ان کے حق تو یہی بنتا ہے کہ میں جزیرہ قرآن کی طرف جاؤں اور تم جزیرہ ہوان کی طرف۔ اور جہاں تک یہ گیم میری سمجھ میں آئی ہے کرنل براؤن بھی یہی چاہتا ہے، ورنہ وہ تصاویر کے ذریعے ہمیں ان جزائر کے بارے میں یہ بات نہ بتاتا کہ کس جزیرے سے کس ملک کے مسلمانوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ کرنل فریدی نے کہا، آپ کا تجزیہ بالکل درست ہے، میں بھی انہی پہلو پر غور کر رہا تھا۔ تو پھر طے یہ ہے کہ آپ جزیرہ قرآن جائیں گے اور میں جزیرہ ہوان، عمران نے کہا۔ ٹھیک ہے، میں نے اپنی ٹیم بلا لی ہے، ٹیم کے آتی میں پاکیشیا سے ہی جزیرہ قرآن جانے کے لیے روانہ ہو جاؤں گا۔ تم اپنی ٹیم سلیکٹ کر لو اور جزیرہ ہوان جانے کی تیاری کر لو۔ ہم ایک دوسرے سے رابطے میں رہیں گے تاکہ ضرورت کے وقت ایک دوسرے کا کام بھی آ سکیں اور ایک دوسرے سے ملنے والی معلومات شیئر بھی کر سکیں، کرنل فریدی نے کہا۔ آپ اپنے ٹرانسمیٹر کی فریکوینسی نوٹ کرا دیں، میں آپ کو اپنے پاس موجود ٹرانسمیٹر کی فریکوینسی نوٹ کرا دیتا ہوں تاکہ دونوں ضرورت کے وقت جب چاہیں ایک دوسرے سے رابطہ کر سکیں، عمران نے کہا۔ تو کرنل فریدی نے اسے اپنے ٹرانسمیٹر کی فریکوینسی نوٹ کرانی شروع کر دی اور عمران نے اسے اپنے پاس موجود ٹرانسمیٹر کی فریکوینسی نوٹ کرانی شروع کر دی۔ تم اپنی ٹیم کے کتنے ممبر ساتھ لے جاؤ گے، کرنل فریدی نے پوچھا۔ آپ کے ساتھ 4 ممبر جا رہے ہیں تو میں بھی اتنے ہی لے جاؤں گا تاکہ زیادہ بھیڑ بھاڑ نہ ہو، کیونکہ آگے چل کر ہمیں ایک ہونا ہے تو ہمارے ساتھیوں کی تعداد ڈبل ہو جائے گی اور پھر ہم ریڈ کوبرا کے خلاف میدان عمل میں آ جائیں گے، عمران نے کہا۔ تو کرنل فریدی نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ دیکھو کیا ہوتا ہے، یہ تو جزیرہ جانے کے بعد ہی پتہ چلے گا کہ ہمارا اگلا مرحلہ عمل کیا ہوگا، کرنل فریدی نے کافی مگ اٹھا کر کافی کا سپ لیتے ہوئے کہا۔ جو بھی ہوگا اچھا ہی ہوگا اور ہمارا یہ مشترکہ کارنامہ یادگار کارناموں میں شمار ہو جائے گا، عمران نے اپنے مخصوص لہجے میں کہا۔ تو کرنل فریدی نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ عمران نے بھی کافی کا مگ اٹھایا۔ جزیرہ ہوان پر جانے کے لیے دل ہی دل میں لائحہ عمل طے کرنا شروع ہو گیا کہ وہ جزیرہ ہوان کن راستوں سے جائے گا اور جزائر پہنچنے کے بعد کن کن چیزوں کی ضرورت پڑ سکتی ہے۔ کرنل فریدی بھی شاید یہی سب کچھ سوچ رہا تھا۔ وہ دونوں خاموشی سے کافی پیتے رہے اور جزیرہ ہوان اور جزیرہ قرآن پر جانے کا سوچتے رہے تھے۔ جیرول بھی جیکولین کی طرح ایک دوسرے کنٹینر پر اپنے دفتر سجائے ہوئے بیٹھا تھا۔ اس نے کنٹینرز کی 4 دیواروں پر بلٹ پروف شیشے لگائے ہوئے تھے جس سے وہ باہر کے مناظر آسانی سے دیکھ سکتا تھا۔ اس نے کنٹینر ایک پہاڑی کی چوٹی پر رکھا گیا تھا، اس لیے وہ جزیرے کے چاروں طرف آسانی سے دیکھ سکتا تھا۔ جیرول کے ہاتھ میں جدید اور طاقتور دوربین تھا اور وہ دوربین آنکھوں سے لگائے شمال کی سمت دیکھ رہا تھا۔ جزیرے پر چھوٹی بڑی طویل پہاڑیوں کا سلسلہ پھیلا ہوا تھا، کہیں کہیں سبزہ بھی دکھائی دے رہا تھا۔ وہاں ہر طرف مسلح افراد موجود تھے جو چاروں طرف میں گھومتے پھرتے دکھائی دے رہے تھے۔ جیرول دوربین سے ان سب کی پوزیشن چیک کر رہا تھا۔ یہاں پہاڑیوں پر اینٹی کرافٹ گنیں بھی لگی گئی تھیں دکھائی جا رہی تھیں اور چند جگہوں پر میزائل لانچر بھی نصب تھے جن کے رخ سمندر کی جانب ہی تھے۔ جزیرے کے ساحلی حصے پر 20-20 فٹ کے فاصلے پر فولادی ستون لگے ہوئے تھے جن سے سرخ رنگ کی لیزر لائٹ جیسی روشنیاں نکل رہی تھیں، ایک دوسرے سے مل رہی تھیں۔ یہ لیزر ساحلی حصے پر باڑ کی طرح چاروں طرف لگائی گئی تھیں اور ان لیزر لائٹ کے ساتھ ایسے ریز کام کر رہی تھی جو کٹر ریز کے طور پر کام کرتی تھی۔ اگر کوئی جاندار ان لیزر لائٹ سے گزرنے کی کوشش کرتا تو کٹر ریز تیز دھار آرمی کی طرح اس کے جسم کے کئی ٹکڑے کر سکتی تھی۔ یہ اقدامی ساحلی علاقے سے چھپ کر اور خفیہ طور پر آنے والے افراد کے لیے کیا گیا تھا کہ وہ اگر ساحل پر پہنچ بھی جائیں تو وہ ان کٹر ریزز کو پار نہ کر سکے۔ فولادی ستون 20-20 فٹ اونچے تھے اور ہر 2 انچ کے بعد ایک سرخ رنگ کی روشنی کی لکیر نکل کر دوسرے ستون سے مل رہی تھی۔ لیزر میں اتنا خلا بھی نہیں تھا کہ کوئی انسان اس کے اندر سے ہاتھ بھی نکال سکے۔ اس کے علاوہ بھی جزیرے پر قاطع خواہ انتظامات تھے۔ جزیرے کے ایک مستح حصے کو صاف کر کے وہاں ایک عارضی رن وے بنا دیا گیا تھا جہاں 4 فائٹر طیارے اور وقت پر تیار کھڑے رہتے تھے اور ضرورت پڑنے پر فوراً پرواز کر سکتے تھے۔ ان فائٹر طیاروں میں جدید جنگی اسلحہ نصب تھا جو بڑے سے بڑے شپ پر حملہ کر کے اسے تباہ کر سکتا تھا۔ طیاروں کے ساتھ ساتھ وہاں 4 گپ شپ ہیلی کاپٹر بھی موجود تھے جن میں سے 2 ہیلی کاپٹر دن بھر جزیرے کے ارد گرد چکر لگاتے رہتے تھے اور پھر یہی عمل رات کے وقت باقی 2 ہیلی کاپٹرز بھی سر انجام دیتے تھے۔ جزیرے پر بے شمار خفیہ ٹھکانے بنے ہوئے تھے جہاں ہر وقت مسلح افراد چھپے رہتے تھے اور ضرورت کے وقت وہ ان خفیہ ٹھکانوں سے نکل کر بڑی سے بڑی فوج کا سامنا کر کے انہیں خون میں نہلا سکتے تھے۔ یہ نہیں، اس جزیرے کے ہر حصے پر نظر رکھنے کے لیے وہاں سیکیورٹی کیمرے بھی لگائے گئے تھے۔ جزیرے کے سینٹر میں ایک بڑا تہہ خانہ بنایا گیا تھا۔ جزیرے کا تمام کنٹرول اسی تہہ خانے میں رکھا گیا تھا۔ جزیرے کا شاید ہی کوئی ایسا حصہ ہو جہاں حفاظت کے سخت اور فول پروف بندوبست نہ کیا گیا ہو، یہاں تک کہ جزیرے کے گرد پانی کے نیچے کئی فیٹ لمبے وائر بچھا دیے گئے تھے جنہیں جنریٹر سے ہر وقت برقی روح پہنچائی جاتی تھی جس سے کئی میٹر تک پانی میں شدید کرنٹ رہتا تھا اور کرنٹ والے پانی میں آنے والا آبی جانور بھی زندہ نہیں بچتا تھا۔ یہ تمام انتظامات کرنل براؤن نے کیے تھے جس نے اپنی طرف سے عمران، کرنل فریدی اور ان کے ساتھیوں کے لیے موت کی جال بچھائے تھے، اور ظاہر ہے اس قدر خوفناک اور فول پروف انتظامات کے باوجود
عمران، کرن افریدی اور ان کے ساتھیوں کا جزیرے کی طرف آنا صریحاً موت کے مترادف ہی ہو سکتا تھا۔ جزیرے کے کنٹرول روم میں جدید مشینری نصب تھی جسے جزیرے کے ہر حصے پر نہ صرف نظر رکھی جاتی تھی بلکہ جزیرے پر آنے والے بڑے سے بڑے طوفان کا بھی مقابلہ کیا جا سکتا تھا۔ وہاں راڈار سسٹم بھی موجود تھا جو میلوں دور سے ہی جزیرے کی طرف آنے والے کسی بھی بحری جہاز، موٹر بوٹس اور لانچوں کے ساتھ ساتھ اس طرف آنے والی آبدوزوں اور آسمان سے آنے والے ہیلی کاپٹر طیاروں کا بروقت کاشن دیتے تھے اور جزیرے کے قریب آنے سے پہلے انہیں دور سے ایک ہی نشانہ بنا کر تباہ کیا جا سکتا تھا۔ جزیرے پر اینٹی میزائل بھی نصب تھے تاکہ اگر طیاروں یا بحری جہازوں سے جزیرے کی طرف میزائل فائر کیے جاتے تو انہیں ان اینٹی میزائلوں سے راستے بھی تباہ کیا جا سکتا تھا۔ دونوں جزائر پر ایک جیسے انتظامات تھے۔ جیرالڈ کے پاس سوائے اس جزیرے کی نگرانی کرنے اور گھومنے پھرنے کو کوئی کام نہیں تھا، اس لیے وہ سارا دن یا تو جزیرے پر آزادی سے گھومتا پھرتا تھا یا پھر کنٹینر میں بنے ہوئے آفس میں رہتا تھا اور کھڑکیوں کے بلٹ پروف شیشوں سے سامنے کھڑا دیکھ کر دوربین سے جزیرے اور سمندر کا جائزہ لیا کرتا تھا۔ جیرالڈ کرنل براؤن کی طرف سے کیے گئے تمام انتظامات پر بے حد مطمئن تھے۔ اسے یقین تھا کہ کرنل افریدی اور اس کے ساتھی کچھ بھی کر لیں گے، وہ کسی طور پہ جزیرے پر نہیں آ سکیں گے۔ جیرالڈ بھی ساحل کا نظارہ کر ہی رہا تھا کہ اچانک میز پر پڑا ہوا ٹرانسمیٹر جاگ اٹھا اور وہاں تیز سیٹی کی آواز گونجنا شروع ہو گئی تھی۔ سیٹی کی آواز سن کر جیرالڈ نے پلٹ کر میز پر پڑے ہوئے ٹرانسمیٹر کی طرف دیکھا، پھر وہ تیز تیز چلتا ہوا میز کی طرف آیا اور اپنے مخصوص کرسی پر بیٹھ کر اس نے ٹرانسمیٹر آن کیا تو اس نے آن کرتے ہوئے والا بٹن پریس کر دیا۔ ہیلو ہیلو، اسپیشل کال فرام پاکستان، ہیلو اوور۔ دوسری طرف سے مسلسل کہا جا رہا تھا، پاکستان سے اسپیشل کال؟ کیا مطلب؟ مجھے تو کافرستان سے اسپیشل کال ہونی چاہیے تھی، اور یہ اسپیشل کال پاکستان سے کیوں کی جا رہی ہے؟ جیرالڈ نے ہر بھرے لہجے میں بڑبڑاتے ہوئے کہا تو پھر اس نے جواب دینے کے لیے ٹرانسمیٹر کا ایک بٹن پریس کر دیا۔ یس RC3 اٹینڈنگ یو اوور، جیرالڈ نے کرخت لہجے میں کہا۔ میں پاکستان سے RC81 بول رہا ہوں، اوور۔ دوسری طرف سے کہا گیا، ریڈ کوبرا کے تمام ایجنٹ ریڈ کوبرا کا نام RC کے کوڈ کے تحت استعمال کرتے تھے۔ RC81 تو پاکستان میں کیا کر رہے ہو؟ تمہاری ڈیوٹی تو کافرستان میں لگائی گئی تھی، اوور۔ جیرالڈ نے ہر بھرے لہجے میں کہا۔ یس باس، میری ڈیوٹی کرنل افریدی کی نگرانی کے لیے لگائی گئی تھی اور میں اس کی جدید سائنسی آلات سے نگرانی کر رہا تھا۔ پھر اچانک کرنل افریدی کافرستان سے پاکستان روانہ ہو گیا تو مجبوراً مجھے اس کے پیچھے پاکستان جانا پڑا۔ کرنل افریدی اپنے دو ساتھیوں، جن میں ایک کیپٹن حمید اور دوسرا اس کا دوست سیٹ قاسم تھا، پہنچ کر پاکستان گیا تو سیدھا علی عمران کے فلیٹ میں گیا تھا۔ عمران ان کے آنے کے کافی دیر بعد اپنے فلیٹ میں آیا تھا۔ اگر میں ان کے سائنسی آلات سے نگرانی نہ کر رہا ہوتا تو شاید میں کب کا پکڑا جا چکا ہوتا۔ بہرحال 3 گھنٹوں کے بعد کیپٹن حمید قاسم کے ساتھ عمران کے فلیٹ سے نکلا اور وہاں سے ایئرپورٹ کی طرف روانہ ہو گیا۔ کرنل افریدی چونکہ بدستور عمران کے فلیٹ میں تھا، اسے میں نے اپنے ایک ساتھی کو کیپٹن حمید کے پیچھے بھیج دیا تاکہ وہ اس کا پتہ چلا سکے کیپٹن حمید قاسم کے ساتھ کہاں گیا ہے۔ بعد میں پتہ چلا کہ کیپٹن حمید قاسم کو ایئرپورٹ پر چھوڑنے کے لیے گیا تھا تاکہ اسے واپس کافرستان بھجوا سکے۔ جب قاسم کافرستان کے روانہ ہو گیا تبھی کیپٹن حمید ایئرپورٹ پر ہی رہا تھا۔ پھر اگلے 2 گھنٹے کے بعد وہاں کرنل افریدی کے 3 اور ساتھی بھی پہنچ گئے تھے، جن میں ایک کرنل افریدی کا دوست طارق تھا جو ایک شکاری ہے اور دوسرا کرنل افریدی کا بلیک فورس کا انچارج حریش۔ ان دونوں کے ساتھ ایک عورت بھی تھی جس کی شناخت انسپیکٹر ریکھا کے طور پر کی گئی ہے، یہ بھی کرنل افریدی کے ہی گروپ سے تعلق رکھتی ہے۔ کیپٹن حمید ان دونوں کو بھی عمران کے فلیٹ سے لے آیا تھا۔ وہ سب عمران کے فلیٹ میں رہے اور پھر آدھی رات کے وقت کرنل افریدی اپنے 4 ساتھیوں کے ساتھ عمران کے فلیٹ سے نکل آیا اور وہاں سے روانہ ہو گیا۔ عمران نے انہیں جانے کے لیے ایک گاڑی مہیا کر دی تھی۔ میں چونکہ مسلسل کرنل افریدی کی نگرانی کر رہا تھا، اس سے جیسے وہ عمران کے فلیٹ سے نکل کر کار میں روانہ ہونے میں بھی تھے، ان کے پیچھے میں ہو لیا اور پھر میں نے انہیں اسپیشل ایئرپورٹ کی طرف بس کی طرف جاتے دیکھا۔ انہیں اسپیشل ایئر بس کی طرف جاتے دیکھ کر میں چونک پڑا۔ کچھ ہی دیر میں کرنل افریدی اور ان کے ساتھی ایک چارٹر طیارے میں بیٹھ کر نامعلوم منزل کی طرف روانہ ہو گئے تو میں نے فوراً اپنے ذرائع سے اسپیشل ایئر بس میں جا کر انکوائری کی تو مجھے پتہ چلا کہ عمران نے کرنل افریدی کو ایک چارٹر طیارے کے ذریعے براعظم جنوبی امریکہ کے ملک برازیل روانہ کیا ہے۔ چارٹر طیارے کی بکنگ برازیل کے علاقے مونٹس کلاروس کی ہے۔ اگر وہ مونٹس کلاروس پہنچ گئے تو وہاں سے انہیں ٹورنٹو، پھر بلو بارنٹی اور پھر ساحلی علاقے وٹوریا پر پہنچنے میں بہت کم وقت لگے گا، جہاں سے وہ سرطان کی طرف موٹر بونز پر لانچوں سے سفر کرتے ہوئے گونسٹر کے جزائر تک پہنچ سکتے ہیں۔ گونسٹر کے جزائر سے انہیں ایک ایسے بہت سے راستے مل جائیں گے جو زیرہ کران تک انہیں پہنچا سکتے ہیں، اوور۔ دوسری طرف سے RC81 نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ تو کرنل افریدی اپنے 4 ساتھیوں کے ہمراہ جزیرہ کران آنے کے لیے نکل پڑا ہے، اوور۔ جیرالڈ نے ذاتی تفصیل سن کر گھراتے ہوئے لہجے میں کہا۔ یس باس، انہیں پاکستان سے روانہ ہوئے کئی گھنٹے ہو چکے ہیں، اب تک سے وہ شاید برازیل کے علاقے مونٹس کلاروس پہنچنے والے ہوں گے، اوور۔ RC81 نے جواب دیا۔ کیا ہوا مونٹس کلاروس اور اس کے ارد گرد علاقوں میں بھی کوئی سیٹ اپ موجود ہے جس سے پتہ لگا جا سکے کہ کرنل افریدی اور اس کے ساتھی کن راستوں سے جزائر گونسٹر پہنچنے کی کوشش کر سکتے ہیں، اوور۔ جیرالڈ نے پوچھا۔ نو باس، وہاں ہمارا کوئی سیٹ اپ نہیں ہے، اوور۔ RC81 نے کہا۔ گونسٹر کے جزیروں پر بھی ہمارا کوئی آدمی موجود نہیں ہے، اوور۔ جیرالڈ نے کہا۔ نو باس، میری معلومات کے مطابق وہاں بھی ہمارا کوئی سیٹ اپ موجود نہیں ہے، اس سلسلے میں آپ چیف سے بات کر لیں، وہاں کوئی آپ کو بتا سکتے ہیں کہ کن کن علاقوں میں ہمارا سیٹ اپ موجود ہے، اوور۔ RC81 نے کہا۔ ٹھیک ہے، تم چیف سے بات کر لیتا ہوں میں، تم بتاؤ کہ اب تم پاکستان میں ہی رہو گے یا واپس کافرستان جاؤ گے، اوور۔ جیرالڈ نے پوچھا۔ میرا کام کرنل افریدی کی نگرانی کی حد تک تھا باس، اب چونکہ میرا کام ختم ہو چکا ہے، اس سے میں نے یہاں رک کر کیا کرنا ہے، میں آج یہاں سے نکل جاؤں گا، اوور۔ RC81 نے کہا۔ یہ بتاؤ کہ وہاں سے کرنل افریدی اور اس کے ساتھی ہی چارٹر طیارے میں روانہ ہوئے ہیں یا علی عمران اور اس کے ساتھی بھی اس کے ساتھ ہیں، اوور۔ جیرالڈ نے پوچھا۔ نو باس، علی عمران اور اس کے ساتھی کرنل افریدی کے ساتھ نہیں ہے، اوور۔ RC81 نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ ٹھیک ہے،
मैं देखता हूँ, जेरोल ने गिराते हुए लहजे में कहा और ओवर एंड ऑल कहकर राब्ता खत्म कर दिया। तो कर्नल फ्रेडी और इसके साथियों ने अपनी मौत का तरफ कदम बढ़ाना शुरू कर दिए हैं, जेरोल ने जबड़े भेजते हुए कहा। वो चंद लम्हे सोचता रहा, फिर उसने मेज के नीचे हाथ डालकर एक बटन प्रेस कर दिया। चंद ही लम्हे गुजरे होंगे कि एक नौजवान कंटेनर्स का दरवाजा खोलकर अंदर आ गया। अंदर आते ही उसने दरवाजे के पास खड़े होकर जेरोल का एड़ी बजाकर सल्यूट किया। जेम्स, तुम्हारे पास जजीरा ग्रांड और इसके इर्द गिर्द के इलाके के जितने भी नक्शे हैं वो सब ले आओ, खासतौर पर गोंस्ट और जजायर के नक्शे जरूर लाना, जेरोल ने नौजवान की तरफ देखते हुए तहमकाना लहजे में कहा। यस बॉस, नौजवान ने कहा और उल्टे कदमों बाहर निकल गया। अगले 10 मिनट बाद वो एक बड़ा सा अरतसनुमा नक्शा लेकर आ गया। ये चीफ कर्नल ब्राउन की तरफ से भेजा हुआ खसूसी नक्शा है, जिसमें जजीरा ग्रांड के साथ साथ उसके इर्द गिर्द 100 किलोमीटर के दायरे में मौजूद तमाम इलाकों और डिजायर की तफसील मौजूद है, नौजवान ने कहा। तो जेरोल ने इस बात में सर हिला दिया। जेरोल के इशारे पर जेम्स ने साइड पर रखी हुई एक खाली टेबल पर नक्शा खोलकर फैलाना शुरू कर दिया। नक्शा फैलते ही जेरोल आगे बढ़ा और गौर से उसे देखना शुरू कर दिया। कौन सी जजायर की तादाद कितनी है, जेरोल ने पूछा। इन जजायर की तादाद 3 है बॉस, और चूंकि तीनों जजीरे एक दूसरे के करीब है और इनके सिरे आपस में मिले हुए हैं, इसे उन्हें गोंस्ट जजायर कहा जाता है, और ये है वो तीनों जजायर, जेम्स ने नक्शे पर अपनी उंगली रखते हुए कहा। ये इलाका ब्राजील के इलाके मोंट्स क्लोरास का है। इसके आगे टोरंटो, फिर ब्लू बारनवेंटी और फिर साली इलाका विक्टोरिया है। अगर फर्ज करो कि मैं मोंट्स क्लोरास में हूँ तो मुझे टोरंटो, ब्लू बारनवेंटी और विक्टोरिया तक आने में कितना वक्त लग सकता है, और मुझे ऐसा कौन सा जरिया इख्तियार करना चाहिए ताकि मैं जल्द से जल्द विक्टोरिया पहुंच जाऊँ, जेरोल ने कहा। हवाई सफर में तो ज्यादा वक्त नहीं लगेगा। क्लोरास से ऐसी बहुत सी फ्लाइट्स मिलती जाती हैं और इर्द गिर्द के इलाकों और विक्टोरिया में आती हैं। अगर आप किसी फ्लाइट से सफर करें तो आपका ये सफर ज्यादा से ज्यादा 3 घंटों का होगा। अगर आप जमीनी रास्ते से क्लोरास से इन तमाम इलाकों से गुजरे हुए विक्टोरिया आएंगे तो इसमें आपको काफी वक्त लग जाएगा, जो 1 हफ्ते का भी हो सकता है और इससे ज्यादा का भी, जेम्स ने कहा। तो क्या फ्लाइट से गोंस्ट जजायर पर भी आया जा सकता है, जेरोल ने हनकारा भरते हुए कहा। नो बॉस, ये तीनों जजीरे गैर आबाद हैं। यहाँ ज्यादातर लोग सैर तफरीह के लाते हैं, चूंकि ये जजीरे चुटेल हैं, इससे यहाँ ना कोई फसल बोई जाती है और ना ही यहाँ मीठा पानी दस्तियाब है, इससे यहाँ आज तक कोई आबादी कार नहीं हो सकी। जहाँ आबादी ना हो वहाँ किसी फ्लाइट के आने का इंतजाम कैसे किया जा सकता है, जेम्स ने कहा। प्राइवेट हेलीकॉप्टर से तो यहाँ आया ही जा सकता है, जेरोल ने कहा। यस बॉस, लेकिन इस इलाके में जो लोग सैर तफरीह के लिए आते हैं वो हेलीकॉप्टर की बजाय लॉन्चों और मोटर बोट्स का इंतखाब करते हैं, जेम्स ने कहा। विक्टोरिया से गोंस्ट जजीरों के आने का कितना वक्त दरकार हो सकता है, जेरोल ने कहा। तेज रफ्तार लॉन्चें तो ज्यादा से 6 घंटों में इन जजायर पर पहुंच जाती हैं, लेकिन मोटर बस 10 से 12 घंटे का वक्त लेती हैं, जेम्स ने कहा। ओके, अब ये बताओ कि इन तीनों जजायरों में से कौन सा ऐसा जजीरा है जो इस जजीरे, मेरा मतलब है कि जजीरा क्रॉन से ज्यादा नजदीक है, जेरोल ने पूछा। कौंट जजीरा का एक जजीरा जो काम्बो जजीरा कहलाता है, इसका रुख जजीरा क्रांड की तरफ ही है और इस तरफ ऐसे बहुत से रास्ते हैं जहां से लॉन्चों और मोटर बसों के जरिए जजीरा क्रांड की तरफ आया जा सकता है। रास्ते में बेशुमार छोटे छोटे टापू हैं जो जजीरा क्रांड और जजीरा काम्बो के दरमियान रास्तों में ही मौजूद हैं, जेम्स ने कहा। मैं पूछ रहा हूँ कि जजीरा काम्बो या गोंस्ट जजीरे और जजीरा क्रांड का दरमियानी फासला कितना है, जेरोल ने जेम्स की तरफ गसीली नजरों से देखते हुए कहा। ज्यादा फासला नहीं है बॉस, ये तकरीबन 40 बहरी मील के रास्ता होगा जो तेज रफ्तार लॉन्चों और मोटर बसों से 1 से 2 घंटों में तय किया जा सकता है, जेम्स ने जवाब दिया है। ये हमारा गोंस्ट जजायर और दरमियानी रास्तों में मौजूद टापुओं पर कोई सेटअप मौजूद है, सेटअप से मुराद क्या वहाँ हमारा कोई आदमी मौजूद है, जेरोल ने पूछा। यस बॉस, न सिर्फ जजायर गोंस्टा बल्कि दरमियानी रास्तों पर मौजूद चंद टापों पर भी हमारे आदमी मौजूद हैं जो इस तरह से तफरीह करने के लिए आने वाले लोगों को रोककर वापस गोंस्टा जजायर की तरफ भिजवा देते हैं, जेम्स ने कहा। गुड, अब ये बताओ कि हमें तुम्हारा इस अफराद से रब्ता है जो जजायर गोंस्टा और टापों पर मौजूद है, जेरोल ने मुसब्बरे लहजे में कहा। यस बॉस, मैं जब चाहूँ इनसे रब्ता कर सकता हूँ, मैंने ही चीफ के हुक्म पर उन्हें इन सब जगहों पर तैनात कर रखा है, जेम्स ने जवाब दिया। गुड शो, रियली गुड शो, जिन्होंने चीफ वाकई यहाँ जबरदस्त सेटअप बना रखा है, जेरोल ने मुसब्बरे लहजे में कहा। यस बॉस, इस जगह पर सेटअप बनाने के लिए हमें कई माह लग गए हैं, जेम्स ने जवाब दिया। इन सब बातों को छोड़िए, ये बातें फिर किसी वक्त हो जाएंगी। तुम फौरी तौर पर गोंस्ट जजायर और टापों पर मौजूद अपने आदमियों को अलर्ट कर दो। काफिरिस्तान का हार्ट स्टोन, जिसका नाम कर्नल फ्रीडी है, अपने 4 साथियों के हमरा मोंट्स क्लोरास पहुंच चुका है। वो किसी भी वक्त वहां से निकल सकता है और हमारी इतलात के मुताबिक वो टोरंटो, ब्लू बारनवेंटी से होता हुआ सारी इलाके विक्टोरिया आएगा और फिर वो वहां से किसी लॉन्च या फिर मोटर बोट के जरिए गोंस्ट जजायर पर पहुंचने की कोशिश करेगा। इसके बाद वो जजायरा कुरान की तरफ पेशकदमी कर सकता है। इसे तुम न सिर्फ इस जजीरे पर मौजूद अपने आदमियों को अलर्ट करो बल्कि इर्द गिर्द के इलाकों में जितने भी रेड कोबरा के अफराद मौजूद हैं इन सबको भी बता दो और उन्हें हुक्म पहुंचा दो मेरा कि इन्हें कोई भी मोटर बोट या लॉन्च कोस्टर जजायर से निकलकर टापुओं और जजीरा कुरान की तरफ बढ़ती दिखाई दी तो इसका फौरन हमें इत्तला दें, जेरोल ने तेज तेज लहजे में बोलते हुए कहा। अगर आप कहें तो मैं उन्हें ये हुक्म दे दूं कि इस तरफ आने वाली किसी भी बोट या लॉन्च को तबाह कर दिया जाए, जेम्स ने कहा। नॉनसेंस, मैंने तुम्हें ऐसा कोई हुक्म दिया है क्या, जेरोल ने इसे घूरते हुए कुसीले लहजे में कहा। नो बॉस, वो मैं जेरोल ने गुस्से में देखकर जेम्स के ने घबराए हुए लहजे में कहा। इस तरफ आने वाली लॉन्चों मोटर बसों को अगर रास्ते में ही तबाह कर दिया जाए तो फिर चीफ को इस जजीरे पर इतना बड़ा सेटअप कर बनाने की क्या जरूरत थी, और तुम ये कैसे कंफर्म कर सकते हो कि गोंस्ट जजायर पर टापों की तरफ आने वाली लॉन्चों या मोटर बोट्स में कर्नल फ्रीडी और इसके साथी ही होंगे, जेरोल ने इसी अंदाज में कहा। यस बॉस, मैं समझ गया, जेम्स ने फौरन कहा। अपने साथियों को हुक्म दो कि वो इस तरफ आने वाली किसी भी मोटर बोट और लॉन्च को रोकने की कोशिश ना करे, बस जो भी लॉन्च या मोटर बोट इस तरफ आती दिखाई दे इसके बारे में हमें इत्तला दे दें। इसके बाद हम खुद देख लेंगे कि
इन बोर्ड्स और यहाँ लॉन्चों के साथ क्या करना है? जेरोल्ड ने कहा। यस बॉस, मैं अभी सबको अलर्ट कर देता हूँ, जेम्स ने कहा। जैसे उसकी तरफ से कोई इत्तला आए तुम इस सब के बारे में मुझे फौरन रिपोर्ट कर दो, जेरोल्ड ने कहा। यस बॉस, जेम्स ने मोड़े मोहतमाना लहजे में कहा और फिर वो जेरोल्ड को स्नैप करता हुआ तेजी से बाहर निकलता चला गया। और कनफरीदी, मैं तुम्हें तुम्हारे साथियों को मौत के जजीरे पर वेलकम करने के लिए तैयार हूँ, जेम्स के जाते ही जेरोल्ड ने जहरीले अंदाज में बड़बड़ाते हुए कहा और फिर एक बार फिर नक्शे पर झुककर इसे गौर से देखने शुरू कर दिया। इमरान और उसके 4 साथी ब्राजील जाने वाली एक फ्लाइट में सवार थे। उन्होंने तवील सफर किया और अब वो कुछ ही देर में ब्राजील के एक साहिली इलाके साइलियोस पहुंच चुके थे। पाकिस्तान से उन्होंने ब्राजील तक का तवील सफर किया था और मुख्तलिफ इलाकों से होते हुए ब्राजील के इलाके टेरिसीना पहुंचे थे। अब वो टेरिसीना से डायरेक्ट साइलियोस से जाने के लिए रवाना हो गए थे। इमरान के साथी में कैप्टन शकील सफदर, जोलिया, तनवीर शामिल थे, जिन्हें एक्सपर्टों ने फौरी तौर पर दानिश मंजिल में मिशन की ब्रीफिंग के लिए बुलाया था। और इनके आते ही एक्सपर्टों ने उन्हें मिशन के बारे में ब्रीफ करना शुरू कर दिया था और इन्हें इमरान के सरकर्दगी में मिशन पर जाने की हिदायत दी थी। ब्रीफिंग के दौरान इमरान भी इनके हमरा ही था और जिस मामले में बेहद संजीदा दिखाई दे रहा था, और इमरान की संजीदगी देखकर इमरान को इस बात का यकीन हो गया था कि मामला इंतहाई हसास और खतरनाक है, जिसने इमरान जैसे आदमी को भी संजीदा होने पर मजबूर कर दिया। ब्रीफिंग के बाद जब इमरान से मिशन के बारे में सवाल करने शुरू किए तो इमरान ने संजीदगी के साथ ही हर सवाल का जवाब दिया था। इमरान की संजीदगी ने इन सबको भी संजीदा कर दिया था और इन्होंने इमरान के साथ फौरी तौर पर मिशन पर जाने के लिए अपनी तैयारी शुरू कर दी थी। इमरान ने उन्हें बताया कि वो पाकिस्तान से चार्टर तैयारी से ब्राजील पहुंचेंगे और इसके बाद वो आगे जाने का लाया अमल बनाएंगे। इससे भला इमरान को क्या एतराज हो सकता है। इस तरह वो सब ब्राजील पहुंचे और फिर इमरान इन्हें मुख्तलिफ इलाकों से गुजरता हुआ टेरिसीना ले आया था। उन्होंने टेरिसीना के एक होटल में कैंप किया। इस दौरान इमरान उनसे अलग ही रहा था, वो न जाने क्या करता फिर रहा था। 2 रोज बाद जब वो होटल आया तो उसने इन सबको एयरपोर्ट चलने के लिए कहा। जोलिया और सफदर ने इमरान से बहुत पूछने की कोशिश की कि वो 2 रोज से कहाँ था और अब वो इन्हें लेकर कहाँ जा रहा है, लेकिन इमरान ने उन्हें कुछ नहीं बताया और इसकी जिंदगी में भी कोई फर्क नहीं आया था। इससे वो सब खामोशी से उसके हमरा एयरपोर्ट पहुंच गए और सालियोस जाने वाले त्यारे में सवार हो गए। कुछ ही देर में त्यारा टेरिसीना के रनवे से प्रवास कर गया और इसका सफर शुरू हो गया। सफर के दौरान उन्हें मालूम हुआ था कि वो टेरिसीना से सालियोस जा रहे हैं। इमरान जिस सीट पर बैठा हुआ था उसके साथ एक उधर स्याह फार्म बैठा हुआ था, जिसके सर पर फ्लैट हेड थी और वो जिस्मानी लिहाज से भी खासा मजबूत दिखाई दे रहा था। उनके पीछे सीटों पर जोलिया और तनवीर बैठे थे, जबकि दूसरी रो में उनके साथ वाली सीटों पर सफदर और कैप्टन शकील मौजूद थे। इमरान और उसके साथियों ने अब तक जितना भी सफर किया था वो मुसलसल मेकअप बदलते रहे थे। इस वक्त इमरान समेत वो सब स्याह फार्म ही दिखाई दे रहे थे और इनके कागजात भी ब्राजील के एक कबाइल के बने हुए थे। वो सालियोस के जंगलों में मौजूद था। चूंकि वो सब त्यारे में थे और इमरान के साथ मकामी शख्स बैठा हुआ था, इससे जोलिया उसके साथी इमरान से कोई बात नहीं कर रहे थे। उनका सफर मजीद 1 घंटे तक जारी रहा। फिर त्यारा इन्हें लेकर सालियोस एयरपोर्ट पर लैंड कर गया। त्यार से उतरकर वो इमिग्रेशन और क्लीनिंग लेकर एयरपोर्ट से निकले तो ये देखकर जोलिया और उसके साथी हैरान रह गए कि जो स्याह फार्म इमरान के साथ वाली सीट पर बैठा था वो भी उसके साथ ही आ रहा था और इमरान के बराबर चल रहा था। इमरान स्याह फार्म में त्यारे के अंदर और त्यारे से बाहर आने के बाद एक बार भी एक दूसरे से बात नहीं की थी। वो ज़ाहिर एक दूसरे से लाताल्लुक दिखाई दे रहे थे, लेकिन जब इस तरह स्याह फार्म इमरान के साथ चल रहा था उसे यूं लग रहा था जैसे वो इमरान को और इमरान उसे बखूबी जानता हो। एयरपोर्ट से बाहर निकलकर उधर उमर स्याह फार्म रुका तो इमरान भी रुक गया और इसने इशारे से अपने साथियों को अपने करीब आने के लिए कहा था। वो सब उसके करीब आ गए। तुम सब टैक्सी पकड़ो और होटल ग्रांड पहुंच जाओ। होटल ग्रांड के नंबर कमरा 110, 111 और 112 हमारे लिए बुक है। वहाँ अपने नाम बताना और अपने कमरों में चले जाना। मैं थोड़ी देर वहाँ पहुंच जाऊंगा, मैंने संजीदगी से कहा। लेकिन जोले ने कहना चाहा वो इमरान से इस उधर उमर स्याह फार्म के बारे में पूछना चाहती थी। कहा है ना कि तुम सब होटल जाओ, वहाँ आकर मैं तुम्हें सब कुछ बता दूंगा। अभी मुझे मिस्टर साम के साथ एक जरूरी काम के लिए जाना है, वहाँ मुझे ज्यादा देर नहीं लगेगी। इमरान ने कहा तो इमरान के मुझे उधर उमर का नाम सुनकर वो सब खामोश हो गए और कुछ नहीं तो इन्हें ये जरूर कंफर्म हो गया था कि तुम्हें स्याह फार्म इनके साथ ही है। ठीक है, हम होटल पहुंचकर तुम्हारा इंतजार करेंगे। आओ साथी, जोले ने पहले इमरान से और फिर अपने साथियों से मुखातिब होकर कहा और तेजी से एक तरफ हो ली। इसके साथी भी उसके पीछे चल पड़े। अरे अरे, मेरा बैग तो अपने साथ लेते जाओ, मैं इसे कहाँ उठाते फिरूंगा। इमरान ने कहा तो सफदर मुस्कुराता वापस आया और इसने इमरान से इसका बैग ले लिया। चले मिस्टर साम, इमरान ने अपने साथियों को जाते देखकर उधर उमर स्याह फार्म से मुखातिब होकर कहा। सफदर ने एक तवील सांस ली और फिर वो उमरान का बैग उठाए अपने साथियों के जाने पड़ गया। हाँ चलो, इधर उमर स्याह फार्म ने इस बात में सर हिलाकर कहा। कहाँ जाना है? इमरान ने पूछा। पार्किंग की तरफ चलो, मैंने रास्ते में अपने आदमियों को कॉल कर दी थी, उन्होंने हमारे लिए कार भेज दी होगी, साम ने कहा। तो इमरान ने इस बात में सर हिला दिया और फिर वो दोनों चलते हुए पार्किंग में पहुंच गए। पार्किंग में पहुंचते ही स्याह फार्म सामने सर से हैट उतारा और अपने सर पर मखसूस अंदाज में हाथ फेरने लगा। जैसे उसने अपने सर पर मखसूस अंदाज में हाथ फेरना शुरू किया, उसी लम्हे पार्किंग के एक हिस्से से स्याह रंग की एक मस्टर्ड रेस कार निकलकर दूसरी तेजी से आगे बढ़ी और इन दोनों के पास आकर रुक गई। कार की ड्राइविंग सीट पर एक स्याह फार्म बैठा हुआ था। चलो बैठ जाओ, ये कार हमारी है, साम ने कहा और कार का अगला दरवाजा खोलकर अंदर बैठ गया। इमरान ने पीछे सीट का दरवाजा खोला और अंदर आ गया। उसके बैठते ड्राइवर ने आगे कार बढ़ा दी। कार शहर की सड़कों पर तेजी से दौड़ती हुई जा रही थी। मुख्तलिफ रास्तों से होती हुई कार एक कमर्शियल प्लाजा के बाहर रुक गई और इस प्लाजा पर कई मल्टीनेशनल कंपनियों के साइन बोर्ड लगे हुए थे। कार रुकते ही साम इमरान को कार से बाहर आने का इशारा करते हुए कार से बाहर आ गया। इमरान भी कार से बाहर निकला तो कार तेजी से आगे बढ़ गई।
कार के जाते ही साम उसी कमर्शियल प्लाजा की तरफ बढ़ गई जिसके सामने कार रुकी थी। इमरान भी खामोशी से उसके पीछे चलने लगा। साम इमरान को ले प्लाजे के बेसमेंट में आ गया जहाँ ब्लैक क्लब का एक नियॉन साइज से जगमगा रहा था। साम इमरान को लेकर इस क्लब में आ गया। क्लब में सस्ती शराब और मंशियात की मिली जुली बू रची बसी हुई थी। इमरान हॉल में बेशुमार मेजें लगी हुई थी जहाँ सियाह फामों समेत मुख्तलिफ कौमों के अफराद मौजूद थे। दाएं तरफ बार टेंडर था जहाँ सियाह फाम नौजवान लड़कियां मौजूद थीं। साम रुके बगैर काउंटर की जानिब बढ़ता चला गया। यस प्लीज। काउंटर गर्ल ने साम को देखकर होंठों पर कारोबारी अंदाज से मुस्कुराहट सजाते हुए कहा, मुझे फोर्डलेस से मिलना है, इसे कहो कि इनका अंकल साम आया है। साम ने कहा तो लड़की फोर्डलेस का नाम सुनकर चौंक पड़ी। तुम्हारा मतलब है इस क्लब का मैनेजर फोर्डलेस अपागी? लड़की ने उसकी तरफ इस समय नजरों से देखते हुए कहा। हाँ, साम ने कहा। सॉरी मैनेजर साहिब इस वक्त मसरूफ है, वो बगैर किसी से अपॉइंटमेंट दिए नहीं मिलते हैं, लड़की ने संजीदा लहजे में कहते हुए कहा। तुम शायद यहाँ नहीं हो इससे तुम अंडरवर्ल्ड में मेरा नाम नहीं जानती। बहरहाल फोल से कहो कि अंकल साम इससे फौरी तौर पर मिलना चाहते हैं। मेरा नाम सुनते ही वो यहाँ दौड़ा चला आएगा। सामने बेहद कड़क लहजे में कहा तो लड़की चंद लम्हों तक उसे और इमरान को देखती रही। फिर उसने साइड पर रखा हुआ इंटरकॉम का रिसीवर उठाया और एक बटन प्रेस करके रिसीवर कान से लगा लिया। उसने दूसरी तरफ किसी से बात की। दूसरे लम्हे उसके चेहरे पर बौखलाहट दिखाई गई। उसे यस सर सर यस सर कहते हुए रिसीवर रखा और तेजी से साम की तरफ बढ़ी। 1 मिनट, बॉस खुद यहाँ आ रहे हैं, लड़की ने बौखलाए हुए लहजे में कहा तो साम ने धीरे से इस बात में सर हिला दिया। अभी चंद ही लम्हे गुजरे होंगे कि एक भारी भरकम और गैंडी जैसी जिसामत वाला उधेड़ उम्र काउंटर के साइड का दरवाजा खोलकर बाहर आ गया। उसके सर पर भी स्याह रंग का फ्लैट हैट था। कहाँ है अंकल सैम? उसने इधर उधर देखते हुए तेज तेज लहजे में कहा। फिर उसकी नजर जो ही साम पर पड़ी वो तेजी तीर की तरह उनकी तरफ आया। ओ अंकल साम, ये तुम हो? कहीं मेरी आंखें धोखा तो नहीं खा रही हैं? अंडरवर्ल्ड का ब्लैक डॉन और मेरे क्लब में? आज का दिन मेरे लिए हैरान कुन है कि ब्लैक डॉन मेरे छोटे से क्लब में खुद चल कर आया है। विलियम ब्लैक डॉन, विलियम फोर्डलेस तुम्हें और तुम्हारे आए हुए मेहमान को खुशामदीद कहता है। फोर्डलेस ने सर से फ्लैट हैट उतारकर साम के सामने कुरंजिश बचाकर कहता हुए अंदाज में कहा। फोर्डलेस, तुम मुझसे लादगी में कुछ बात करनी है? साम ने संजीदगी से कहा। जरूर जरूर, क्यों नहीं। और ब्लैक डॉन, मैं तुम्हें अपने साथ अपने ऑफिस ले चलता हूँ, वहाँ मैं तुम्हारे साथ आए हुए मेहमान की खिदमत भी करूंगा और तुम्हारी बात भी सुनूंगा। ओ, फोर्डलेस ने कहा और उन्हें लेकर इस दरवाजे की तरफ बढ़ गया जिससे निकलकर वो बाहर आया था। कुछ ही देर में वो तीनों एक सजे हुए और खूबसूरत ऑफिस में थे। साइड में मेहमानों के बैठने के लिए नहायत नफीस और आरामदायक सोफे रखे हुए थे। फोर्डलेस ने साम और इमरान को सोफे पर बिठाया और खुद उनके सामने एक सिंगल सोफे पर बैठ गया। अब सबसे पहले ये बताओ कि तुम्हारे और तुम्हारे मौजूद मेहमान की मैं क्या खिदमत करूं? फोर्डलेस ने कहा। नहीं, मैं यहाँ अपनी खिदमत कराने के लिए नहीं आया, मुझे एक जरूरी तुम्हारे पास लाई है। साम ने कहा। क्या जरूरत? फोर्डलेस ने कहा चौंक कर। इस जरूरत के बारे में तुम्हें मेरा दोस्त बताएगा, साम ने कहा। तो फोर्डलेस चौंक कर इमरान की तरफ देखने लगा। क्या नाम है तुम्हारा? फोर्डलेस ने इमरान की तरफ देखते हुए कहा। टम्बिक्टो। इमरान ने बड़े इत्मीनान भरे लहजे में कहा। टम्बिक्टो, ये कैसा नाम है? फोर्डलेस ने हैरात भरे लहजे में कहा। तुमने मेरा नाम पूछा था, मैंने बता दिया, अब ये अच्छा है या बुरा है, तुम्हें इससे क्या लेना देना? इमरान ने कहा। ओके बताओ, मुझे क्या चाहते हो तुम मुझसे? फोर्डलेस ने सर झटक कर कहा। अपागी कहाँ है? इमरान ने कहा तो फोर्डलेस पे एक तार उछल पड़ा। अपागी? कौन अपागी? पुलिस ने हैरत और गुस्से लहजे में कहा। भाई अपागी, जिसका असल नाम जैकोलीन है और जो एक्रीमा की सबसे बड़ी एजेंसी रेड कोबरा के लिए काम करती है। इमरान ने इत्मीनान भरे लहजे में कहा और इमरान का इतना कहना था कि उस लम्हे पुलिस ने बिजली किसी तेज से जेब से रिवॉल्वर निकाली। इसने रिवॉल्वर जेब से निकालकर इसका रुख इमरान की जानिब किया ही था कि उसी लम्हे फायर हुआ और फौज के हाथ से रिवॉल्वर निकलकर सोफे के साइड में जा गिरा। फौज ने बौखलाकर साम की तरफ देखा तो इसके हाथ में रिवॉल्वर देखकर उसने बेइख्तियार होंठ भेज दिए। सामने इससे भी ज्यादा फुर्ती का मुजाहरा करके जेब से न सिर्फ रिवॉल्वर निकाला था बल्कि उसने फौज के हाथ में मौजूद रिवॉल्वर पर फायर भी कर दिया था। ये क्या कर रहे हो ब्लैक डॉन? ये मेरा क्लब है और मेरे क्लब में किसी को भी असला लाने की इजाजत नहीं है, फौज ने गुस्से लहजे में कहा। और तुम्हारे मेरे दोस्त पर रिवॉल्वर निकालने की किसने इजाजत दी है? सामने कराहट भरे लहजे में कहा। हूँ ठीक है, रिवॉल्वर जेब में रखो, मैं करता हूँ इससे बात। फौज ने जबड़े भेजते हुए कहा। बेफिक्र रहो, मेरे रिवॉल्वर से इस वक्त तक दूसरी गोली नहीं निकलेगी जब तक तुम मेरे दोस्त के सवालों के ठीक ठीक जवाब देते रहोगे। सामने कहा। क्या मतलब? क्या ये मुझसे सवाल पूछेगा? ये पति सालियोस के अंडरवर्ल्ड के बहुत से सवाल पूछेगा। फलोस ने हैरत भरे लहजे में कहा। ये पति अकेला नहीं है, इसके साथ ब्राजील के अंडरवर्ल्ड का ब्लैक डॉन बैठा है। सामने कहा तो फौज गिरा कर रह गया। जी तुम ठीक नहीं कर रहे हो ब्लैक डॉन, मैं तुम्हें यहाँ लाकर इज्जत दी है और तुम, फौज ने गिराते हुए लहजे में कहा, इज्जत को बरकरार रखने की भी जिम्मेदारी तुम पर ही आयद होती है। सामने ठहरे हुए लहजे में कहा तो फौज इसे गौर कर देख कर रह गया। हूँ तुम किसी अपागी जैकुलिन की बात कर रहे हो? मैं किसी अपागी जैकुलिन को नहीं जानता और ना ही मेरा एक्रीमे के किसी रेड कोबरा एजेंसी से कोई ताल्लुक है। फौज ने इमरान की तरफ गुस्सैले लहजे में कहा। तुम्हारा ये ऑफिस बेहद शानदार है फौज, और तुमने यहाँ साउंड प्रूफ सिस्टम भी लगवा रखा है। और जहाँ तक मेरा आइडिया है कि साउंड प्रूफ सिस्टम की वजह से ना तो अंदर की आवाज़ बाहर जा सकती है और ना ही बाहर की आवाज़ अंदर आ सकती है। मैं ठीक कह रहा हूँ ना? इमरान ने कहा। क्या मतलब? फौज ने गिरा कर कहा। मतलब ये कि अगर तुम चीखना चिल्लाना शुरू करोगे भी तो बाहर तुम्हारी चीखें कौन सुन सकेगा? इमरान ने कहा। तुम कहना क्या चाहते हो? खुलकर बात करो, मैं गोल में बातें पसंद नहीं करता। फौज ने और ज्यादा गिराहट भरे लहजे में कहा। मुझ में गोल और चकोर बातें पसंद नहीं है, इससे मैं तुमसे सीधे साधे अंदाज में पूछ रहा हूँ। मुझे मालूम है कि जैकुलिन, जिसका पूरा नाम जैकुलिन अपागी है और जो एक्रीमियन रेड कोबरा एजेंसी में काम करती है, तुम्हारे स्टेप सिस्टर है। स्टेप सिस्टर होने के बावजूद तुम इसकी और वो तुम्हारी बेहद कदर करती है। वो तुमसे उम्र में छोटी है लेकिन ओहदे में बड़ी। तुम्हारा ये क्लब उसकी मरहूने मिन्नत है, इसके बलबूते पर तुम यहाँ हर किस्म के गैर कानूनी धंधे करते हो और तुम्हें कोई पूछने वाला नहीं होता। मैं ठीक कह रहा हूँ ना? इमरान ने उसकी तरफ गौर से देखते हुए कहा।
कौन हो तुम? फौज ने इमरान की जानिब आंखें फाड़ फाड़ कर देखते हुए कहा। टम्बकटू, इमरान ने उसी अंदाज में जवाब दिया। तुम चाहते क्या हो? मैं इन सब बातों से तुम्हारा क्या लेना देना है? फौज ने गुस्से और कदर पेशानी से होंठ चबाते हुए कहा। पहले मेरी बात पूरी हो लेने दो, फिर मैं बताता हूँ कि मैं क्या चाहता हूँ। इमरान ने कहा। हूँ, अभी भी कुछ कहना बाकी है? फौज ने गरा कर कहा। हाँ, अभी तो बहुत कुछ कहना बाकी है प्यारे, इमरान ने मुस्तहका गैस लहजे में कहा। तो बोलो, मैं तुम्हारी बातें सुनने के लिए मजबूर हूँ। फौज ने साम के हाथ में मौजूद रिवॉल्वर की तरफ देखते हुए बेबसी के आलम में कहा। जैकलीन तुम्हें अपने बड़े भाई का दर्जा देती है और वो सरकारी हैसियत से जो भी काम करती है इसे तुम्हें जरूर मुतला करती है और इसके लिए वो तुमसे मशवरा भी लेती है। इसके नजर में तुम जैसे ज़हीन रॉस का बहुत अहमियत रखता है, जिसके मशवरे पर अमल करके जैकलीन सरकारी तौर पर कामयाबी हासिल कर चुकी है। इस तरह जब भी जैकलीन रेड कोबरा के किसी मिशन पर जाती है तो उसके लिए भी वो तुमसे जरूर रब्ता करती है और तुमसे हर मामले पर डिस्कस करती है। यहाँ तक कि वो तुमसे अपने राज भी शेयर करती है, जिससे इसका काज को नुकसान भी हो सकता है, लेकिन वो तुम पर अंधा एतमाद करती है और तुम्हें हर बात बता देती है। इमरान ने कहा। हाँ, इससे क्या होता है? वो मेरी बहन है, वो मुझसे मशवरे नहीं करेगी तो किससे करेगी? फौज ने मुंह बनाकर कहा। गुड शो, मैं तुमसे ये उगलवाना चाहता था। इमरान ने मुस्कुराकर कहा तो फौज चुनकर इसकी तरफ देखने लगा। क्या मतलब? फौज ने हैरत भरे लहजे में कहा। जैकलीन इस वक्त जजीरा हवान में मौजूद है और जैसा कि तुमने कहा है कि वो तुम्हारी बहन और तुमसे मशवरा नहीं करेगी तो फिर किससे करेगी? इसका मतलब है कि जजीरा हवान जाने से पहले या फिर वहां पहुंचकर तुमसे जरूर रब्ता किया होगा और तुम्हें बता दिया होगा कि वो जजीरा हवान किस मकसद के लिए गई है। इमरान ने उसे गहरी नजरों से देखते हुए कहा। नहीं, इस बार इस हिस्से में उससे कोई बात नहीं हो सकी थी। मैं निजी काम के लिए जनूबी अक्रीमिया गया हुआ था। जैकलीन ने मुझसे रब्ता करने की कोशिश की थी, लेकिन देर हो गई थी और वो जजीरा हवान पहुंच चुकी थी। इसके बाद से अब तक मेरी उससे कोई बात नहीं हुई है, फौज ने कहा। इमरान ने साफ महसूस किया कि फौज दारोगी गोई से काम ले रहा है। साम, तुमने तो कहा था कि तुम्हारी मौजूदगी में फौज गलत बयानी नहीं करेगा, लेकिन ये तो। इमरान ने इस बार साम की तरफ देखते हुए शिकायती लहजे में कहा। इसका इतना कहना था कि कमरे में एक जोरदार धमाका हुआ और फौज का अलग से जोरदार चीख निकल गई। साम ने इस बार अचानक फाइट कर दिया था। गोली इसके दाएं कान के लो से लगी हुई थी, जिससे इसके कान के लो उड़ चुकी थी और इसके कान से खून निकलने लगा। ये तुम क्या कर रहे हो अंकल? सांप उसने हलक के बल चीखते हुए कहा। मेरे तो सच और झूठ के परख करना जानता है। इसे झूठ बोलोगे तो मैं इसे इतना फायर करके तुम्हारे जिस्म के आधा उड़ाता चला जाऊंगा। इसे तुम्हारे लिए यही बेहतर होगा कि तुम इसे झूठ बोलने से परहेज करो। सामने कड़क लहजे में कहा। ये मत बोलो ब्लैक डॉन कि तुम इस वक्त फौज के क्लब में मौजूद हो। यहाँ से निकलना तुम्हारे लिए और तुम्हारे साथी के लिए आसान नहीं होगा। फौज ने गिराते हुए कहा। यहाँ से निकलना हमारा मसला नहीं है, फिलहाल तुम अपनी जान की फिक्र करोगे। फौज, इस बंद कमरे में तुम्हें मौत से बचाने वाला कोई नहीं है और अजियतनाक मौत मरने से भी यह बेहतर है कि तुमसे जो पूछा जा रहा है इसका सही से जवाब दे दो। इमरान ने लगराते हुए लहजे में कहा। अगर मैं किसी बात का जवाब देने से इनकार कर दूं तो? फौज ने भी इस अंदाज में कहा। तो इस लम्हे और एक और फायर हुआ और फौज के दूसरे कान की लो भी गायब हो गई और फौज हलक के बाद चीखने लगा। उसने दोनों हाथों अपने कानों पर रख लिए थे, लेकिन कानों से निकलने वाला खून उसकी उंगलियों से रस कर बाहर आना शुरू हो गया था। मेरा ख्याल है तुम्हारी इस तो का जवाब तुम्हें मिल गया होगा, इमरान ने कहा। तो फौज वहशत ज़दा नजरों से साम की तरफ देखने लगा, जिसके हाथों में मौजूद रिवॉल्वर की नाल से धुआं निकल रहा था। हाँ हाँ, मेरे अपागी से बात हुई थी। उसने मुझे बताया था कि वो जजीरा हवान जारी है, वहाँ वो अपनी मर्जी से नहीं गई है। इसे रेड कोबरा ने वहाँ भेजा है, ये बस काफी है। और कुछ भी पूछना है तुम्हें? फौज ने हजानी अंदाज में कहा। कब हुआ था तुम्हारा उससे राब्ता? इमरान ने पूछा। बहुत दिन हो गए, फौज ने इस अंदाज में कहा। तो इमरान ने एक तवील सांस लेकर साम की तरफ देखा। साम इस इशारा समझ गए। इस लम्हे एक और फायर और फौज सोफे से उछल कर गिर पड़ा। अब बुरी तरह से तड़पने लगा। इस बार सामने एक दाएं कांधे पर गोली मारी थी। उठो, जल्दी से उठो, उठ कर बैठ जाओ, वरना इस बार गोली सर के तार कर दूंगा, सामने ग्राहट भरे लहजे में कहा। तो फौज फौरन उठो और सोफे पर बैठ गया। उसका कांधा खून से भरा हुआ था और इसके चेहरे पर शदीद अजियत के तासुरात नुमाया था। उसका निशाना देखकर फौज में अपनी हिम्मत ही नहीं हो रही थी कि वो इमरान इस पर हमला कर सके। अगर वह ऐसी कोशिश करता तो साम वाकई उसके सर में गोली उतार सकता था। मेरा कल हुआ था उससे राब्ता, फौज ने लड़ते हुए लहजे में कहा। अब की है ना तुमने सही बात? ये बताओ, तुमने उससे सेल फोन पर क्या बात की थी या ट्रांसमीटर पर? इमरान ने पूछा। ट्रांसमीटर पर, फौज ने हैरत भरी नजरों से साम की तरफ हाथ में मौजूद रिवॉल्वर देखते हुए कहा। इसकी ट्रांसमीटर की फ्रीक्वेंसी बताओ, इमरान ने कहा। नहीं नहीं, मैं ऐसा नहीं कर सकता मैं, फौज ने खौफ और हैरत भरे लहजे में कहा। और इसी लम्हे के बाद दीगर दो फायर हुए। फौज एक बार फिर उछलकर सोफे से नीचे गिरा और बुरी तरह से तड़पना शुरू हो गया। सामने इसका जवाब सुनकर इसके दूसरे कांधे और इसके एक टांग में गोली मार दी थी। जैसे ही फौज नीचे गिरा, इमरान ने उससे तड़पते हुए फौज को गर्दन से पकड़कर दोबारा सोफे पर उछाल दिया। इस बार फौज ने गिरते हुए उछलकर इमरान पर हमला करना चाहा, लेकिन उस लम्हे इमरान की टांग चली और फौज सोफे से उछलकर नीचे गिर गया। इससे पहले कि वो उठता, इमरान ने पैर इसकी गर्दन पर रख दिया। साथ ही इसने बूट की टो से फौज की गर्दन की मखसूस रग मरोड़ दी। इसके पैरों के नीचे पड़ा हुआ फौज इस बुरी तरह से चीखना और तड़पना शुरू हो गया जैसे उसकी जान निकल रही हो। बोलो, क्या है जैकलीन की ट्रांसमीटर की फ्रीक्वेंसी, वरना तुम इस दर्दनाक अजाब से नहीं निकल सकोगे, इमरान ने करा कर कहा। रुक जाओ, फॉर गॉड सेक, रुक जाओ, मैं बताता हूँ, फौज ने हैरत के बल चीखते हुए कहा। जल्दी बताओ, इमरान ने घबराहट भरे लहजे में कहा और फौज ने ट्रांसमीटर की फ्रीक्वेंसी बतानी शुरू कर दी। ट्रांसमीटर की फ्रीक्वेंसी सुनकर इमरान ने उसकी गर्दन से पांव हटा लिया और झुककर उसकी गर्दन पकड़कर एक बार फिर इसे सोफे पर उछाल दिया। ओह गॉड, ये कैसा अजाब था, मुझे यूं लग रहा था जैसे मेरी जान ही निकल जाएगी, फौज ने दोनों हाथों से अपनी गर्दन को मसलते हुए कहा। वो इंतहाई खौफ भरी नजरों से इमरान की तरफ देख रहा था, जो बड़े इत्मीनान भरे अंदाज में दूसरे इस सोफे पर बैठा हुआ था जहां वो उठा था। अभी तो तुमने इस अजाब की बहुत हल्की से झलक देखी है, वरना मैं तुम्हारा वो हश्र कर सकता हूँ जिसका तुम तसव्वुर भी नहीं कर सकते, इमरान ने कहा।
नहीं नहीं, मैंने अंदाजा लगा लिया, तुम वाकई सफाक और इंतहाई बेरहम इंसान हो। ऐसी सफाकी तो मैंने अपने दुश्मनों को भी नहीं दिखाई होगी। फौज ने लड़ते हुए लहजे में कहा। दिखाना भी मत वरना बेमौत मारे जाओगे। इमरान ने मुस्कुराकर कहा, अगर तुम हो कौन और तुम जैकुलिन के बारे में ये सब क्यों पूछ रहे हो? फौज ने कहा, मैं वही हूँ जिसके लिए जैकुलिन ने जजीरा हवान में मौत के फंदे लगा रखे। इमरान ने कहा तो फौज एक तरफ झपा, अली इमरान, तुम पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस के अली इमरान हो? फौज ने हड़बड़ाते हुए कहा, हाँ। इमरान ने कहा तो फौज खौफ से काम कर रह गया। लेकिन तुम्हारे साथ ब्लैक डॉन, ये तुम्हारे साथ कैसे मिल सकता है? ये तो अपने काम से काम रखने वाला इंसान है और इसका ताल्लुक अंडरवर्ल्ड से है और ये तुम जैसे इंसानों से दूर ही रहना पसंद करता है। फौज ने हरे भरे लहजे में कहा, जरूरी नहीं ये ब्लैक डॉन ही हो जैसे तुम अंकल साम कहते हो। इमरान ने कहा तो फौज बेइख्तियार एक बार फिर उछल पड़ा, क्या मतलब? क्या ये अंकल साम मेरा मतलब है कि ब्लैक डॉन नहीं है? फौज ने कहते हुए कहा, हमें तुम्हारे बारे में टिप मिली थी कि तुम रेड कोबरा के लेडी एजेंट अपागी उर्फ जैकुलिन के सुतेले भाई हो। सुतेले होने के बावजूद तुम दोनों ने सिर्फ एक दूसरे की कदर करते हो, बल्कि एक दूसरे का मुश्किल वक्त में साथ भी देते हो और आपस में हर वक्त राब्ते में रहते हो। तुम अपने क्लब में किसी गैर मुतल्लिक शख्स को घुसने नहीं देते और न ही किसी से मुलाकात करते हो। लेकिन ब्लैक डॉन एक ऐसी हस्ती है जिसके सामने तुम ना भी छुप भी सकते हो और ना ही इससे मिलने का इनकार कर सकते हो, क्योंकि तुम्हारे गैर कानूनी धंधे में इसका ताउन से ही चलते हैं। इसे मैं अपने एक साथी को ब्लैक डॉन बनाकर ले आया था। अब ये मत पूछना कि ये मेरा कौन सा साथी है और टाइगर तुम अपने नाम ना बताना। इमरान ने कहा, यस बॉस, सामने कहा तो टाइगर था, तो तुमने मुझे अंकल सांप बनाकर धोखा दिया है। फौज ने कराते हुए कहा, जो मर्जी समझ लो, लेकिन तुम इस बात को जरूर पता चल हो जाएगा कि ये तुम्हारे ब्लैक डॉन से कहीं ज्यादा सफाक और खतरनाक है और इसका निशाना भी तुमने देख ही लिया। इमरान ने इत्मीनान भरे लहजे में कहा, तुम क्या समझते हो कि तुम मुझ पर काबू पाकर आगे तक पहुंच जाओगे या इसे अपनी जान बचा लोगे? फौज ने गुस्से लहजे में कहा, देखते हैं कि तुम्हारी बहन तुमसे कितनी मोहब्बत करती है। टाइगर, जरा इसका मुंह बंद करना। इमरान ने कहा तो टाइगर फौरन उठकर खड़ा हो गया। वो तेजी से सोफे के पीछे आया और इससे पहले कि फौज कुछ समझता, टाइगर ने फौरन एक हाथ से उसकी गर्दन पकड़े, दूसरे हाथ से उसका मुंह बंद कर दिया। फौज पहले ही जख्मी था, वो भला क्या मजामत कर सकता था? उसने मुंह बंद होते देखकर इमरान ने मुस्कुराते हुए जेब से एक जदीद साख्त ट्रांसमीटर निकाल लिया और इस पर फौज की बताई हुई फ्रीक्वेंसी एडजस्ट करना शुरू कर दी। हेलो हेलो फौज कॉलिंग, हेलो हेलो ओवर। इमरान ने एक बटन प्रेस करके फौज की आवाज में मुसलसल कॉल देते हुए कहा और इमरान के मुंह से अपनी आवाज सुनकर फौज की आंखें फैलती चली गई। यस अपागे अटेंडिंग यू ओवर। चंद लम्हों बाद दूसरी तरफ से एक इंसानी आवाज नहीं, फौज बोल रहा हूँ ओवर। इमरान ने फौज की आवाज में कहा, मैंने तुम्हें मना किया है कि जब तक मैं तुम्हें खुद कॉल न करूं इस वक्त तो तुम मुझे कॉल नहीं करोगे, फिर क्यों की है कॉल? ओवर। जैकुलिन ने कदर नागवार लहजे में कहा, तुम्हारे लिए एक खुशखबरी है जैकुलिन। ओवर। इमरान ने मुसब्बिर लहजे में कहा, कैसी खुशखबरी? ओवर। जैकुलिन चुनकर कहा, रिजल्ट ग्राउंड पर तुम जिन पाकिस्तानी एजेंटों के लिए मौत की जाल बिछा कर बैठी हो उसका सरगना अली इमरान इस वक्त मेरे कब्जे में है। ओवर। इमरान ने कहा तो फौज के चेहरे पर शदीद हैरत के तासुरात उभर आए। क्या क्या अली इमरान तुम्हारे कब्जे में है? ये तुम क्या कह रहे हो फौज? तुम होश में तो हो? अली इमरान का तुमसे क्या ताल्लुक है और वह तुम्हारे कब्जे में कैसे आ सकता है? ओवर। जैकुलिन की बुरी तरह से चौंकती हुई आवाज सुनाई दी। इसे शायद तुम्हारे और मेरे रिश्ते का पता चल गया था। वो कुछ देर पहले अपने एक साथी को ब्लैक डॉन के मेकअप में मेरे क्लब में लाया था और तुम जानते हो कि मैं ब्लैक डॉन की कदर करता हूँ। मैं इन दोनों को अपने ऑफिस ले आया था। इन्होंने जब मुझसे बातचीत करनी शुरू की तो मैं ब्लैक डॉन का लहजा सुनकर मशकूक हो गया। मैं फौरन बहाना बनाकर ऑफिस से बाहर गया और बाहर जाकर जब मैंने ब्लैक डॉन से बात की तो मेरा शक यकीन में बदल गया कि यहाँ आने वाला ब्लैक डॉन नकली है। असली ब्लैक डॉन क्रॉस्को में अपने क्लब में ही मौजूद है। जब मुझे यकीन हो गया यहाँ आने वाला शख्स नकली ब्लैक डॉन है तो मैंने अपने एक आदमी को अपने ऑफिस में मशरूब लाने के लिए कहा। मैंने इस मशरूब में डबल 1 की गोलियां मिलाने का कह दिया था। मैं ऑफिस में गया तो कुछ ही देर बाद वेटर मशरूब ले आया। मेरा अंदाज चूंकि नकली ब्राउन डॉन और इसके साथ आने वाले शख्स से नॉर्मल था इससे उन्हें मुझ पर कोई शक नहीं हुआ। वेटर ने मशरूब सर्व किया तो वो मशरूब पीना शुरू हो गए और मशरूब में मौजूद बेहोशी की डबल 1 गोली ने फौरन इन पर अपना असर छोड़ दिया था और वह वहीं बेहोश हो गए। दोनों को बेहोश करके मैंने अपने आदमियों की मदद से तहखाने में ले जाकर बंद करवा दिया है। मैंने बेहोशी का असर ज़ायल करने वाले इंजेक्शन इन्हें लगाए तो वो दोनों फौरन ही होश में आ गए। इन्होंने बहुत शोर मचाया लेकिन मैंने इनकी कोई परवाह ना की और इन्हें डबल डोज के इंजेक्शन लगा दिए जिसमें तेज नशा मिला हुआ है। नशे की वजह से उनके दिमाग आसानी से मेरे काबू में आ गए हैं और जब मैंने इनसे पूछगिछ की तो ये सुनकर मेरे होश उड़ गए कि वो दोनों पाकिस्तानी एजेंट है और मुझे काबू करके तुम तक पहुंचने का रास्ता मालूम करना चाहते हैं और मैं उनका नाम अली इमरान और दूसरा खुद को इमरान का शागिर्द टाइगर कहता है। ओवर। इमरान ने जैकुलिन को सारी तफसील बताते हुए कहा, गुड शो। अगर तुमने इमरान और इसके शागिर्द टाइगर को अपने काबू में कर लिया है तो ये तुम्हारा बहुत बड़ा कारनामा है फौज। वो दोनों वाकई दुनिया के खतरनाक तरीन इंसान है। उन्हें काबू करना इतना आसान नहीं है लेकिन शायद वो तुम्हारी नफसियाती चाल में आ गए और मशरूम में मौजूद डबल 1 से बेहोश हो गए हैं वरना तुम अब तक इनके कदमों में पड़े हुए होते। ओवर। जैकुलिन ने कहा, हूँ फौज को काबू करना इतना आसान नहीं है। बहरहाल बताओ अब क्या करना है? ओवर। इमरान ने कहा, कहाँ है वो दोनों? ओवर। जैकुलिन ने पूछा, तहखाने में ही है और कुर्सियों पर रस्सी से जकड़े हुए हैं। मैंने उनकी असलियत जानकर इन्हें दोबारा तवील बेहोशी के इंजेक्शन दिलवा दिए हैं। ओवर। इमरान ने कहा, ये तुमने बहुत अच्छा किया है लेकिन इन्हें बेहोश करने से पहले इनसे ये तो पूछ लेते कि इनके बाकी साथी कहाँ हैं ताकि इनका भी किस्सा पाक कर दिया था। ओवर। जैकुलिन ने कहा, फिक्र न करो, मैंने होश में लाकर फिर इनसे पूछगिछ कर सकता हूँ। इन्हें दोबारा ड्रग्स के इंजेक्शन लगाकर मैं उनसे कुछ बिगड़वा सकता हूँ। इमरान ने कहा, नहीं अभी इन्हें होश में मत लाओ, मुझे सोचने दो। मैं तुम्हारी थोड़ी देर तक कॉल करती हूँ फिर मैं तुम्हें बताती हूँ कि इनका क्या करना है। हो सकता है इनके लिए मुझे पास ही आना पड़ेगा। ओवर। जैकुलिन ने कहा, ओके कब तक कॉल करोगी? ओवर। इमरान ने होंठ भेजते हुए कहा, 10 मिनट। ओवर। जैकुलिन ने कहा, ओके मैं इंतजार करूंगा। ओवर। इमरान ने कहा तो जैकुलिन ने ओवर एंड ऑल कहकर रब्ता मुनक़ता कर दिया। इमरान ने ट्रांसमीटर ऑफ किया और टाइगर का इशारा किया तो टाइगर ने फौज के मुंह से हाथ उठा दिए।
یہ سب کیا کیا تھا تم نے؟ تم میری آواز کیسے نقل کر رہے تھے؟ فوز نے عمران کی طرف آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر دیکھتے ہوئے کہا۔ یہی تو میرا کمال ہے، اب دیکھو کس طرح ہمارے لیے تمہاری بہن یہاں دوڑتی آئے گی۔ اسے جزیرے میں ہمارے لیے موت کے نہ جانے کتنے پھندے لگا رکھے ہیں، اور ہم اس کے لیے یہاں موت کا ایک ہی پھندا لگائیں گے جس سے وہ بچ کر نہیں جا سکے گی۔ عمران نے مسکراتے ہوئے کہا، تم میری بہن کو نہیں جانتے، وہ اتنی آسانی سے تمہارے قابو میں نہیں آئے گی۔ فوز نے کہا، کوئی بات نہیں، مشکل سے ہی صحیح آ جائے گی، عمران نے مخصوص لہجے میں کہا۔ اسی لمحے کمرے میں تیز سیٹی کی آواز ابھری تو فوز کے ساتھ عمران اور ٹائیگر بھی چونک پڑے۔ شاید جیکولین فوز کے ٹرانسمیٹر پر کال کر رہی ہے۔ سیٹی کی آواز اس کی میز کے دراز سے آ رہی تھی۔ عمران نے کہا تو ٹائیگر تیزی سے فوز کی میز کی طرف بڑھ گیا۔ اس نے میز کی دوسری طرف جا کر دراز کھولی تو اسے وہاں رکھا ہوا ایک ٹرانسمیٹر نظر آ گیا۔ سیٹی کی آواز اسی ٹرانسمیٹر سے نکل رہی تھی۔ ٹائیگر نے ٹرانسمیٹر اٹھایا اور لے کر عمران کے پاس آ گیا۔ عمران نے ٹائیگر کو اشارہ کیا تو ٹائیگر نے فوز کے سر پر آ کھڑا ہو گیا۔ عمران کے اشارے پر ٹائیگر نے اس بار فوز کی کنپٹی پر انگلی تو گاہک مارا تھا تو فوز ہلکی سی چیخ مار کر جھڑکا اور بے ہوش ہو گیا۔ فوز کو بے ہوش ہوتے دیکھ کر عمران نے ٹرانسمیٹر کا بٹن پریس کر دیا۔ ہیلو ہیلو، اب آگے کالنگ فرام کران آئلینڈ اوور۔ دوسری طرف سے جیکولین بار بار کال دے رہی تھی۔ یس فوز اٹینڈنگ یو اوور، عمران نے فوز کی آواز میں کہا۔ اپنا پورا نام بتاؤ اوور، جیکولین نے اس بار بڑے غلط لہجے میں کہا۔ کیا مطلب جی، تم کیا کہہ رہی ہو اوور، عمران نے ہیبر لہجے میں کہا۔ تمہارا پورا نام کیا ہے؟ نانسنس، جلدی بولو، جیکولین غصیلے لہجے میں کہا۔ فوز ایلس، عمران نے کہا۔ اب وہ نام بتاؤ جس نام سے میں تمہیں پکارتی ہوں اوور، جیکولین کی آواز سنہری اور عمران ایک طویل سانس لے کر رہ گیا۔ جیکولین کا اندازہ بتا رہا تھا کہ اسے فوز پر شک ہو گیا ہے کہ بولنے والا فوز نہیں ہے اور کوئی اور ہے۔ تم مجھے فوز ہی کہتی ہو، کیا ہو گیا ہے تمہیں، اور تم مجھ سے اس انداز میں کیوں بات کر رہی ہو؟ عمران نے نگڑ کر یو شٹ اپ نانسنس، تم فوز نہیں ہو، فوز میں کو کبھی میں نے اس کے پورے نام سے نہیں پکارا، میں ہمیشہ اسے فو کہتی ہوں، فوز سمجھتے ہو تم اوور، جیکولین نے غصیلے لہجے میں کہا۔ ہوں فوز کہو یا فو، کیا فرق پڑتا ہے، عمران نے منہ بنا کر کہا۔ تم عمران ہو، مجھے 100% یقین ہے کہ تم عمران ہو، کیونکہ دنیا میں صرف عمران ہی ایک ایسا شخص ہے جو دوسروں کی آواز اور لہجے کی کامیاب نقل اتار سکتا ہے۔ تم فو کے لہجے میں بات کر رہے ہو، اس کا مطلب ہے کہ یا تو تم ہمارے قبضے میں ہے یا تمہارے ہاتھوں ہلاک ہو چکا ہے اوور، فلو جیکولین نے اس طرح سے چیختے ہوئے کہا۔ تمہیں غلط فہمی ہو رہی ہے جیکولین، میں سچ کہہ رہا ہوں، میں فوز ہی ہوں اور عمران اور اس کا شاگرد ٹائیگر میرے قبضے میں ہے اوور، عمران نے اسے یقین دلاتے ہوئے کہا۔ مجھے احمق مت بناؤ عمران، جب تم سے مجھے کال کی تھی اور مجھے اپاگی اور جیکولین کہہ کر پکارا تھا تو اسی میں وقت چونک پڑی تھی، اور جب میں نے اپنے ٹرانسمیٹر چیک کیا تو اس پر فو کی فریکوینسی بھی نہیں آ رہی تھی، اور میں جانتی ہوں کہ فو کے پاس صرف ایک ہی ٹرانسمیٹر ہے جس سے وہ مجھے کال کرتا ہے، اس لیے میں نے فو کے اسے ٹرانسمیٹر پر کال کیا تاکہ پتہ لگا سکوں کہ یہ سب کیا چکر ہے، اور تم نے شاید فو سے یہ پوچھا ہی نہیں تھا کہ وہ تم مجھے کس نام سے مخاطب کرتا ہے، جس طرح میں اسے فو کہتی ہوں وہ مجھے اسی طرح آدھے نام جیکو سے پکارتا ہے، تمہارا بھانڈا پھوٹ چکا ہے عمران اوور، جیکولین نے اسے انداز میں کہا، اور عمران ٹائیگر کی طرف بے بس نظر سے دیکھنے لگا۔ جو باتیں جیکولین بتا رہی تھی وہ سچ بھی ہو سکتی تھی، اور خاص طور پر ٹرانسمیٹر والی بات تو اس نے غلط نہیں کی تھی، عمران پھنس چکا تھا، وہ اب انکار نہیں کر سکتا تھا، وہ عمران نہیں فوز ہے، تو نہ مانو میں کیا کر سکتا ہوں اوور، عمران نے کہا، اور بھلا جیکولین اسے اس قدر جلد ہار کیسے مان سکتا تھا، تم نے یہاں آ کر بہت بڑی غلطی کی ہے عمران، میں تو تمہارا جزیرہ ہوان میں انتظار کر رہی تھی، لیکن خیر میرا مقصد تمہیں اور تمہارے ساتھیوں کو ہلاک کرنا ہے، اور اگر تم یہاں آ گئے ہو تو مت بھولو کہ میں یہاں تمہارا کچھ نہیں بگاڑ سکتی، اپنے ہاتھ میں پکڑے ہوئے ٹرانسمیٹر کو ایک بار غور سے دیکھ لو، پھر تمہیں خود ہی اندازہ ہو جائے گا کہ میں کیا کہہ رہی ہوں اوور، جیکولین نے کہا تو عمران نے فوراً ٹرانسمیٹر کی طرف دیکھا، جیسے ہی اس نے ٹرانسمیٹر کی طرف دیکھا اسی لمحے ٹرانسمیٹر پر سرخ رنگ کا ایک بلب اسپاٹ کرنا شروع ہو گیا، سرخ بلب اسپاٹ کرتے دیکھ کر عمران بوکھلا گیا، اور اس نے ٹرانسمیٹر پوری قوت سے فوز کے میز کی دوسری طرف پھینک دیا، اور اسی لمحے ایک زوردار دھماکہ ہوا اور عمران کو جو محسوس ہوا جیسے کمرے کی چھت اس پر آ گری ہو۔ کرنل فریدی اپنے 4 ساتھی جن میں کیپٹن حمید، ہریش، انسپکٹر ریکھا اور طارق شامل تھے کے ساتھ برازیل کے علاقے مونٹس کلاروس سے ہوتا ہوا برازیل کے ساحلی علاقے وٹوریا کے ایک پرائیویٹ رہائش گاہ میں موجود تھا، جہاں تک پہنچنے کے لیے ان سب نے طویل سفر کیا تھا۔ کرنل فریدی نے کیپٹن حمید، لیڈی انسپکٹر ریکھا اور طارق کو اسی رہائش گاہ میں ریسٹ کرنے کے لیے چھوڑا اور ہریش کو ساتھ لے کر وٹوریا کے ایک دیہی علاقے میں آ گیا۔ اسے وٹوریا کے ایک ایسے آدمی کی تلاش تھی جو سمندروں اور جزیروں کا سفر کرتا رہا اور نہ صرف سمندروں اور راستوں بلکہ جزیروں کے بارے میں بھی وسیع معلومات رکھتا ہو۔ اسے کلاروس سے ایک آدمی کی ٹپ ملی تھی جو سی شارک کے نام سے مشہور تھا۔ اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ کسی زمانے میں پائریٹ ہوا کرتا تھا اور اسے سمندری سفر کا وسیع تجربہ ہے، اور وہ ایک ایسا شخص ہے جو بحر القیانوس کے ہر جزیرے پر ٹاپو سے واقف ہے۔ یہاں نہیں، اس کے بارے میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ وہ شخص سمندر کی گہرائیوں کے اسرار بھی جانتا ہے، اور خاص طور پر بحر القیانوس کے بارے میں جو کچھ اسے معلوم ہے وہ شاید ہی کسی اور کو معلوم ہو۔ اس آدمی کا نام تو کچھ اور تھا، لیکن چونکہ وہ بحری سفر کرتا رہتا تھا اور بحر القیانوس کے چپے چپے سے واقف تھا اور ہر جزیرے اور ہر ٹاپو میں آتا جاتا رہتا تھا، اس لیے اسے سی شارک ہی کہا جاتا تھا۔ سی شارک وٹوریا کے ایک نواحی گاؤں میں رہتا تھا۔ اس کے بارے میں جب کرنل فریدی نے معلومات حاصل کی تو اسے پتہ چلا کہ سی شارک اب کافی بوڑھا ہو چکا ہے اور اس میں پہلے جیسی پھرتی اور تیزی نہیں رہی ہے، اور شارک کی لت نے اسے تقریباً ختم کر کے رکھ دیا ہے، اور وہ اپنے ایک پرانے سے مکان میں انتہائی کسپوسری کی حالت میں رہ رہا ہے۔ کرنل فریدی نے اس کا پتہ پوچھا ہوا کریش کے ساتھ اس کے مکان تک پہنچ گیا۔ سی شارک گھر میں ہی تھا، اسے چونکہ ساری زندگی شادی نہیں کی تھی اس سے وہ اس گھر میں اکیلا ہی رہتا تھا۔ انتہائی بوڑھے اور دبلے پتلے سے انسان نے ان کے دستک دینے پر جب دروازہ کھولا اور تعارف کرنے پر جب اس نے کرنل فریدی کو بتایا کہ وہ سی شارک ہے تو کرنل فریدی اس کی حالت
دیکھ کر حیران ہی رہ گیا۔ سیشاک اب کسی بھی طرح بہرالکذاق نہیں دکھائی دے رہا تھا، وہ انتہائی لاغر اور پسماندہ دکھائی دے رہا تھا۔ شراب کے لیے اس نے گھر کی ہر چیز بیچ دی تھی اور اب بس گھر کی چار دیواری ہی تھی جو بچی ہوئی تھی۔ قسم پرسی کی وجہ سے چونکہ اس کا کوئی پرسان حال نہیں تھا، اس لیے اب اسے شراب بھی میسر نہیں تھی اور وہ گھر میں بے حال پڑا رہتا تھا۔ کرن افریدی کو سیشاک کی حالت دیکھ کر بے حد افسوس ہو رہا تھا۔ سیشاک انہیں اندر لے گیا اور انہیں صحن میں موجود ایک ٹوٹے پھوٹے تخت پر بٹھا دیا۔ کرن افریدی نے سیشاک کو اس کے ایک پرانے شناسہ کا حوالہ دیا جسے اسے سیشاک کی ٹپ ملی تھی۔ اسے شناسہ کا حوالہ سن کر ہی سیشاک انہیں اندر لے گیا تھا۔ کرن افریدی اور ہریش گھر کی حالت دیکھ کر حیران ہو رہے تھے۔ ایک پائرٹ جس کی زندگی سمندری قزاقوں کے ساتھ گزری ہو اور جو لوٹ مار کر کے دولت اکٹھی کرتا رہا ہو، اس قسم پرسی کی حالت میں تھا جو واقعی افسوسناک بات تھی۔ سیشاک کا جسم کانپ رہا تھا، اس کے ہونٹوں پر پپڑیاں جمی ہوئی تھیں۔ اس کی حالت دیکھ کر صاف لگ رہا تھا کہ اسے کئی روز سے شراب نہیں ملی اور شراب نہ ملنے کی وجہ سے اس کی حالت ابتر ہوتی جا رہی ہے۔ سیشاک اس کے سامنے ایک جھلکتا چارپائی پر بیٹھ گیا تھا اور ان کی جانب امید بھری نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ اس نے بمشکل اٹھ کر ان کے لیے دروازہ کھولا تھا اور واپس آتے ہی ایک پرانی اور ٹوٹی پھوٹی چارپائی پر یوں گر گیا تھا جیسے اس میں اب کھڑے ہونے کی بھی ہمت نہیں ہے۔ کیا میرے دوست نے تمہارے ہاتھ میرے لیے شراب بھیجی ہے؟ سیشاک نے لرزتے ہوئے لہجے میں کہا۔ نہیں، ہریش نے کہا تو اس کی آنکھوں میں تاریکی سی آ گئی تھی۔ فار گوڈ سیک مجھے شراب پلا دو ورنہ میں ہلاک ہو جاؤں گا۔ پچھلے ایک ہفتے سے شراب کا ایک بوند تک میرے حلق میں نہیں اتری ہے، جس سے میری یہ حالت ہو گئی ہے، اور اب اگر مجھے شراب بھی نہ ملی تو میرا زندہ رہنا ناممکن ہو جائے گا۔ سیشاک نے بری طرح سے لرزتے ہوئے لہجے میں کہا۔ شراب کا تمہارا یہ حشر کر دیا ہے، اب بھی تم شراب کے لیے ترس رہے ہو؟ ہریش نے منہ بنا کر کہا۔ ہاں، میری رگوں میں خون کی وجہ شراب دوڑتی ہے اور جب تک مجھے شراب نہ ملے مجھے چین نہیں آتا۔ شراب ہی میری زندگی ہے، جب تک مجھے شراب ملتی رہے گی میں زندہ رہوں گا ورنہ مر جاؤں گا، سیشاک نے اسی انداز میں کہا۔ کرن افریدی اس کی طرف غور سے دیکھے جا رہا تھا۔ اس کے لیے شراب لے آؤ، کرن افریدی نے ہریش سے مخاطب ہو کر کہا تو ہریش حیرت سے کرن افریدی کی شکل دیکھنے لگا، جبکہ کرن افریدی کی بات سن کر سیشاک کی آنکھوں میں چمک ابھر آئی تھی۔ یہ آپ کیا کر رہے ہیں باس؟ ہریش نے ہکلائی آواز میں کہا۔ میں اس کے لیے تمہیں شراب لانے کا حکم دے رہا ہوں۔ یہ درست ہے کہ شراب نہیں بلکہ شراب اس کا خون پی رہی ہے، لیکن اس کی حالت دیکھ کر مجھے اندازہ ہو رہا ہے کہ یہ شراب کے بغیر واقعی زندہ نہیں بچے گا۔ ہمیں اس وقت اس کی ضرورت ہے، اسے زندہ رکھنے کے لیے ہمیں اسے شراب مہیا کرنی پڑے گی، کرن افریدی نے کہا۔ تم ٹھیک کہہ رہے ہو، شراب کی ایک بوتل میرے حلق میں چلی جائے گی تو میں فریش ہو جاؤں گا، اور شراب کی ایک بوتل کے لیے میں تمہارے لیے کچھ بھی کر سکتا ہوں۔ تم کہو گے تو میں تمہارے لیے کسی کو قتل بھی کر دوں گا، سیشاک نے فوراً دان نکالتے ہوئے کہا۔ شراب ملنے کا سن کر اس کے جسم میں جیسے توانائی پیدا ہو گئی تھی۔ جاؤ، جا کر کسی قریبی بار سے شراب کی بوتلیں لے آؤ، کرن افریدی نے کہا تو ہریش ایک طویل سانس لے کر رہ گیا اور اٹھ کر کھڑا ہوا۔ کرن افریدی نے جیب سے اپنا والٹ نکال کر اسے مقامی کرنسی دی تو وہ وہاں سے نکلتا چلا گیا۔ میں سچ کہہ رہا ہوں، اگر تم مجھے شراب پلاؤ گے تو میں تمہارے لیے سب کچھ کر سکتا ہوں، اس نے کہا۔ کرن افریدی کو معلوم تھا کہ سیشاک اگر اس کا ساتھ دے تو وہ سمندری سفر میں ان کا بہترین معاون ثابت ہو سکتا ہے اور وہ انہیں جزیرہ کرانٹ تک پہنچانے کا بہترین ذریعہ بن سکتا ہے۔ اسی لیے کرن افریدی نے ہریش سے کہہ کر سیشاک کے لیے شراب منگوائی تھی۔ میں نے سنا ہے کہ تم بحر القیانوس کے ہر حصے سے واقف ہو، اور بحر القیانوس کا کوئی جزیرہ اور ٹاپو ایسا نہیں ہے جہاں تم نہ گئے ہو، کرن افریدی نے اس کی طرف غور سے دیکھتے ہوئے کہا۔ ہاں، میں ایک زمانے میں پائرٹ رہ چکا ہوں اور مجھ سے بھلا سمندری کیڑا تمہیں دنیا میں کہیں نہیں ملے گا۔ میں نے نہ صرف جزائر بلکہ ٹاپوؤں کے ساتھ ساتھ سمندری دنیا کے بھی ایک ایک حصے کا خبر رکھتا ہوں، سیشاک نے فوراً کہا۔ بحر القیانوس کے جزائر کے بارے میں تم کیا کیا جانتے ہو؟ کرن افریدی نے اس کی بات نظر انداز کرتے ہوئے کہا۔ بہت کچھ۔ تم کیا معلوم کرنا چاہتے ہو؟ سیشاک نے کہا۔ اگر میں کہوں کہ میں کسی جزیرے پر انتہائی خفیہ طور پر پہنچنا چاہتا ہوں جہاں مسلح فورس بھی موجود ہو اور وہاں حفاظت کے لیے سائنسی انتظامات بھی کیے گئے ہوں، تو کیا تم مجھے اور میرے ساتھیوں کو ان سب سے بچا کر وہاں پہنچا سکو گے؟ کرن افریدی نے اس کی جانب غور سے دیکھتے ہوئے کہا۔ ابھی میرا دماغ کام نہیں کر رہا ہے، شراب نہ ملنے کی وجہ سے میرے دماغ کی رگیں بھی خشک ہو گئی۔ اس وقت سوائے اندھیرے کے میرے دماغ میں کچھ نہیں ہے۔ شراب کی ایک بوتل مل جائے تو میرا دماغ بھی روشن ہو جائے گا اور مجھ میں طاقت اور پھرتی بھی آ جائے گی۔ پھر تم مجھے سمندر کے انتہائی گہرائی میں بھی جانے کا کہو گے تو میں وہاں سے بھی تمہارے لیے سیپ ڈھونڈ کر لے سکتا ہوں، سیشاک نے کہا تو کرن افریدی ایک طویل سانس لے کر رہ گیا۔ اگر ہم تمہیں اپنے ساتھ سمندری سفر پر لے چلیں تو کیا تم اب بھی اسی پھرتی اور تیزی سے کام کر سکتے ہو جیسا پہلے کرتے تھے؟ کرن افریدی نے کہا۔ میں نے کہا ہے نا کہ مجھے شراب کی ایک بوتل پی لینے دو، پھر میں تمہارے ہر سوال کا جواب دوں گا، سیشاک نے کہا تو کرن افریدی خاموش ہو گیا۔ تھوڑی دیر بعد میں ہریش واپس آ گیا۔ اس کے ہاتھ میں کاغذ میں لپٹی ہوئی شراب کی 2 بوتلیں تھیں۔ بوتلیں دیکھ کر سیشاک کی آنکھوں میں چمک آ گئی اور وہ جھلکتا چارپائی پلیٹا کانپ رہا تھا، یوں اٹھ کر بیٹھ گیا جیسے شراب کی بوتلیں دیکھتے ہی اس میں توانائی آ گئی ہو۔ کرن افریدی کے اشارے پر ہریش نے ایک بوتل سیشاک کی طرف بڑھائی تو اس نے ہریش سے فوراً بوتل جھپٹی اور اس پر لپٹا ہوا کاغذ اتار دیا۔
वोडका, बहुत खूब। इस बोतल की शराब तो मेरे रगों में खून से भी ज्यादा तेजी से दौड़ना शुरू हो जाएगी, सी शार्क ने कहा। और फिर उसने बोतल का ढक्कन खोला और बोतल अपने मुंह से लगा ली और घटाकर शराब पीता चला गया। और उसने बोतल इस वक्त तक मुंह से ना हटाई जब तक कि बोतल का एक एक कतरा उसके हलक में ना पहुंच गया। और ये देखकर कर्नल अफरीदी और हरीश बाकी हैरान रह गए कि शराब पीते सी शार्क के जिस्म की ना सिर्फ लर्जिश खत्म हो गई थी, बल्कि उसकी आंखों में चमक भी बढ़ गई थी और वह इंतहाई फ्रेश हो गया था। यूं लगता था जैसे शराब ने उसके जिस्म में किसी फौलादी टांग के काम किया है और इसकी रगों में तवानाई ही तवानाई भर दी है। बोतल खाली करके उसने साइड में फेंक दी और नदीदी नजरों से हरीश के हाथ में मौजूद दूसरी बोतल की जानिब देखने लगा। लाओ लाओ, ये भी मुझे दो। इस बोतल के पीते ही मैं फिर से जवान हो जाऊंगा और मेरे जिस्म में इतनी ताकत आ जाएगी कि मेरे सामने दो ताकतवर सांड भी नहीं ठहर सकेंगे, सी शार्क ने कहा। नहीं, दूसरी बोतल तुम्हें तब मिलेगी जब तुम मुझसे सही सही बात करोगे, कर्नल अफरीदी ने कहा। ओ ठीक है, पूछो क्या पूछना चाहते हो तुम, सी शार्क ने कहा। उसकी नजर बददस्तूर शराब की बोतल पर ही जमी हुई थी, जैसे बोतल ना मिलने पर वो नजरों ही नजरों में बोतल खाली करना शुरू हो जाएगा। हम जजीरा क्राउन पर जाना चाहते हैं, क्या तुम अपने समुद्री रास्तों से वाकिफ हो जहां से तुम अपनी हिफाजत के साथ और खुफिया तौर पर इस जजीरे तक पहुंचा सको, कर्नल अफरीदी ने उसकी तरफ गौर से देखते हुए कहा। जजीरा क्राउन, क्यों, तुम वहां क्यों जाना चाहते हो, सी शार्क ने हैरत भरे लहजे में कहा। तुम्हें इस बात से कोई मतलब नहीं होना चाहिए कि हम वहां क्यों जाना चाहते हैं। मैं तुमसे जो पूछ रहा हूँ उसका जवाब दो, कर्नल अफरीदी ने सख्त लहजे में कहा। जजीरा क्रांट यहाँ से ज्यादा दूर नहीं है, वहां तुम मेरी मदद के बगैर भी पहुंच सकते हो। विक्टोरिया के साहिल पर तुम्हें किराए पर बहुत सी लॉन्चें और मोटर बोट्स मिल जाएंगी, सी शार्क ने कहा। मैंने तुमसे ये भी कहा है कि हम वहाँ किसी की नजरों में आए बगैर खामोशी से पहुंचना चाहते हैं, कर्नल अफरीदी ने कहा। ओ हाँ, जजीरा क्रांट तक जाने के लिए बहुत से खुफिया रास्ते हैं, मगर, सी शार्क ने कहा और खामोश हो गया। मगर क्या, कर्नल अफरीदी ने पूछा। वो एक खुश्क और बियाबान जजीरा है। इस जजीरे पर लोग सैर तफरीह करने के लिए जाते रहते हैं, फिर तुम वहाँ खुफिया तौर पर क्यों जाना चाहते हो, सी शार्क ने उसी अंदाज में कहा। अगर मैं कहूँ कि इस जजीरे पर मसलह फोर्स मौजूद है जिन्होंने जजीरे पर कंट्रोल कर रखा है और जजीरे की हिफाजत के लिए बेपनाह साइंसी इंतजाम भी कर रखे होंगे, तो, कर्नल अफरीदी ने उसकी तरफ गौर से देखते हुए कहा। ऐसा कैसे हो सकता है, इस जजीरे पर कौन सा मुल्क कब्जा कर सकता है, वहाँ ऐसा क्या है जिसके लिए वहाँ मसला फोर्स की हिफाजत के लिए साइंसी इंतजाम किए गए हैं, सी शार्क ने हैरत भरे लहजे में कहा। सवाल पे सवाल मत करो, अगर तुम्हें शराब चाहिए तो तुम सिर्फ इसी बात का जवाब दो जो तुमसे पूछा जाए, हरीश ने सख्त लहजे में कहा। ठीक है, ये बताओ कि क्या तुम जजीरा क्रांत पर अकेले जाना चाहते हो या तुम्हारे साथ और भी लोग हैं, सी शार्क ने पूछा। हम 5 अफराद हैं, कर्नल अफरीदी ने कहा। तुम सब खाली हाथ जाओगे या सामान भी तुम्हारे साथ होगा, सामान से बड़ा समझते हो ना तुम, सी शार्क ने कर्नल अफरीदी की तरफ गौर से देखते हुए कहा। हाँ, अच्छी तरह से समझता हूँ। बहरहाल हम खाली हाथ नहीं जाएंगे, कर्नल अफरीदी ने कहा। ठीक है, एक खुफिया रास्ता है लेकिन वहाँ खतरात ज्यादा है। अगर तुम मुझे रोज शराब की 5 बोतलें और माकूल मुआवजा दे सकते हो तो मैं समुद्र के नीचे एक ऐसा खुफिया रास्ता जानता हूँ जो एक जजीरे से होता हुआ सीधा जजीरा क्रांत तक जाता है और ठीक जजीरे के वस्त में निकलता है, सी शार्क ने कहा। तो कर्नल अफरीदी की आंखों में चमक आ गई। गुड शो, हरीश, इसे दूसरी बोतल भी दे दो, कर्नल अफरीदी ने कहा। तो हरीश ने इस बात में सर हिलाकर दूसरी बोतल सी शार्क की जानिब उछाल दी, जैसे सी शार्क ने बिजली किसी तेज अकाब की तरह झपटा मारकर हवा में दबोच दिया था। इससे पहले कि कर्नल अफरीदी और हरीश इससे कोई बात करते, इसने बोतल का ढक्कन उठाया और बोतल मुंह से लगा ली। इसने दूसरी बोतल तब भी मुंह से हटाई जब बोतल की शराब का एक एक कतरा उसके हलक में ना उतर गया। बोतल खाली करके उसने बोतल साइड में उछाली और नदीदों की तरह अपनी जुबान होंठों पर फेरने लगा। अब आई है मेरी जान में जान, अब बोलो। 2 बोतल शराब पीकर मेरी प्यास तो नहीं बुझी है, लेकिन फिर भी मैं इस काबिल जरूर हो गया हूँ कि मैं तुमसे बात कर सकूं, सी शार्क ने कर्नल अफरीदी और हरीश की तरफ देखते हुए कहा। 2 बोतलें पी कर ना सिर्फ उसकी आंखों की चमक उभर आई थी, बल्कि उसके इसके चेहरे पर भी सुर्खी दिखाई देना शुरू हो गई थी। जजीरा क्रांत तक पहुंचने में हमारी मदद करो, कर्नल अफरीदी ने कहा। ठीक है, फी फर्द के लिए तुम्हें मुझे $10,000 देने होंगे और वो भी कैश, सी शार्क ने कहा। शराब पीकर वो वाकई मुकम्मल तौर पर न सिर्फ होश में आ गया था, बल्कि नौजवान की तरह फ्रेश और इंतहाई चाको चौबंद दिखाई देने लगा था। मैं तुम्हें फी किस $20,000 दूंगा, कर्नल अफरीदी ने कहा। तो सी शार्क की आंखों में चमक कई गुना बढ़ गई। गुरशो, और हाँ, रोजाना की बुनियाद पर मुआवजे के अलावा 5 बोतल शराब भी तुम मुझे मुहैया करोगे, सी शार्क ने इंतहाई मुसर भरे लहजे में कहा। ठीक है, कर्नल अफरीदी ने कहा। तो डन हो गया, बोलो कब जाना है वहाँ, सी शार्क ने इसी अंदाज में कहा। आज रात, कर्नल अफरीदी ने कहा। अगर तुम्हारे इंतजामात मुकम्मल हो तो मुझे कोई एतराज नहीं है,
मैं आज रात ही तुम्हें वहाँ ले चलूंगा, लेकिन वहाँ जाने के लिए तुम्हें कुछ चीज़ों का बंदोबस्त करना पड़ेगा और तुम मुझे चीज़ें खरीदने के लिए अलग से रकम दोगे, जो मैं अपने मुकाबले के मतलब की चीज़ें ले लूंगा, जो तुम्हारे लिए बेहद फ़ायदेमंद साबित होंगी। और हाँ, जहाँ मैं पायरेट था तो मुझे मेरे पीछे भी दुनिया की कई एजेंसियाँ लगी हुई थी और इन एजेंसियों ने मुझे फंसाने के लिए जजीरों पर मेरे लिए जाल भी लगाए थे, लेकिन जब मैं चाहता इनका जाल काटता हुआ इनकी शारक तक भी पहुंच जाता था। तुमने कहा कि जजीरा क्रांत पर मसले अफराद हैं और इन्होंने वहाँ हिफाजत के लिए साइंसी इंतजाम कर रखे हैं। अगर तुम मुझे इन सब के बारे में बता दोगे तो मैं इनका तोड़ भी कर सकता हूँ, बाकी जैसे तुम्हारी मर्जी, शीर्षक ने कहा। ठीक है, मैं बता देता हूँ, कर्नल अफरीदी ने कहा, और फिर उसने शीर्षक को अपने जराये से मिलने वाली मालूमात के हवाले से जजीरे के हिफाजती इंतजाम के बारे में जो भी वो जानता था उसे बता दिया। इस सब के लिए मुझे बहुत सा सामान लेना पड़ेगा, लेकिन उम्मीद है कि मैं इन सब को तोड़ कर डालूंगा, शीर्षक ने होंठ सकोड़ते हुए कहा। इसे $10,000 दे दो, कर्नल अफरीदी ने कहा तो हरीश ने जेब से डॉलर्स की एक गड्डी निकालकर शीर्षक की जानिब उछाल दी, जैसे शीर्षक ने चील की तरह झपट लिया। नहीं, इससे काम नहीं चलेगा, शीर्षक ने कहा। इसे मजीद $10,000 दे दो, कर्नल अफरीदी ने हरीश से कहा तो उसने शीर्षक को मजीद $10,000 दे दिए, जिन्हें पाकर शीर्षक की आंखों में मजीद चमक उभर आई थी। ठीक है, अब तुम बेफिक्र हो जाओ, मैं अभी और इसी वक्त जरूरत की चीजें लेने चला जाता हूँ। तुम मुझे अपने सेल नंबर दे दो। मेरे पास सेल फोन नहीं है, लेकिन मैं सेल फोन खरीद कर तुमसे राब्ता कर लूंगा और फिर मैं तुम्हें जहाँ बुलाऊंगा वहाँ पहुँच जाना। शीर्षक ने डॉलर्स देखते हुए इंतहाई मुसरत भरे लहजे में कहा। तुम मुझे बता दो, हमें वहाँ पहुँच जाएंगे, कर्नल अफरीदी ने कहा। ठीक है, तुम रात 9 बजे तक समुद्र के जंगल वाले हिस्से की तरफ पहुँच जाना, मैं वही तुम्हारा इंतजार करूंगा, शीर्षक ने कहा। अगर तुमने हमें धोखा देने की कोशिश की तो ये मत सोचना कि हम तुम्हें ढूंढ नहीं सकेंगे। हमें हर वक्त अपने करीब ही समझना, वरना तुम्हें पछताने का भी मौका नहीं मिलेगा, हरीश ने कहा। मैं अहमक नहीं हूँ कि $50,000 छोड़कर $20,000 के लिए फरार हो जाऊं। मेरे लिए $50,000 बेहद अहमियत रखते हैं, शीर्षक ने कहा। ओके, हम वक्त पर पहुंच जाएंगे, कर्नल अफरीदी ने कहा और उठ खड़ा हुआ। इसे उठते देखकर हरीश भी उठकर खड़ा हो गया और फिर वो शीर्षक की तरफ देखे बगैर वहां से निकलते चले गए। शीर्षक भी उनकी तरफ ना देख रहा था, उसकी नजरें हाथ में मौजूद डॉलरों की गड्डियों पर जमी हुई थीं, जिसे डॉलर्स पाकर उसे नई जिंदगी मिल गई हो। इसी के साथ हम इख्तिताम करते हैं अपने नॉवल के चौथे हिस्से का। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।